गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मेरे साथ हैं मोहम्मद शुएब, मेरे साथ है सबीन फारूक। गुड मॉर्निंग। और जिस तरह एक सवाल बड़ा कॉमन होता है ना घरों में, आज क्या पकेगा, हमारी जिंदगी में भी एक सवाल होता है कि आज हम क्या पहनेंगे। आज बात है बड़ी टेंशन होती है। अच्छा, और सेट को देखते हुए भी आपको बहुत सारे कलर्स हैं जो कि आपको अवॉइड करने पड़ते हैं, बहुत सारे कलर्स हैं जो आपको लगता है कि वो सेट पे अच्छे लगेंगे। तो मुझे लगता है इतने सालों में एक चीज बहुत अच्छी हो गई है, वो है एस्थेटिक सेंस। बहुत वाकई अच्छी हो गई है। नॉर्मली भी आप कहीं आ जा रहे हो तो लोग इसको अप्रिशिएट कर रहे होते हैं कि यू आर लुकिंग गुड बिकॉज यू आर वेयरिंग समथिंग वेरी नाइस। अच्छा, सवाल ये था कि कुछ लोगों की वार्डरोब में हम देखते हैं एक कलर बहुत ज्यादा होता है, किसी की वार्डरोब में ब्लैक कलर बहुत ज्यादा होता है। इन टी शर्ट्स हैं तो ब्लैक हैं, पोलो शर्ट्स हैं तो ब्लैक हैं, ड्रेस शर्ट्स हैं तो ब्लैक हैं, सूट्स हैं तो ब्लैक हैं, शलवार कमीज है तो ब्लैक है, शूज ब्लैक एंड एवरीथिंग ब्लैक। सो कुछ लोगों की वार्डरोब में बिल्कुल ऑपोजिट होता है और उसमें हमें लगता ये है कि लाइटर टोन्स ही हैं। मैं अगर अपनी वार्डरोब की बात करूं, मुझे पर्सनली दो रंग बहुत पसंद है, एक है नीला और एक है काला। सो ब्लू एंड ब्लैक। मुझे लगा कहने लगे एक है नीला और दूसरा है पीला लेकिन नहीं, वाकई ब्लू एंड पीला मेरा सोफा है पीला आपका सोफा है ये। वैसे हाँ, वैसे आपने बिल्कुल ठीक बात की। अच्छा, अब लड़कियों के वार्डरोब की अगर बात की जाए तो आपको रेड मिलेगा वहां पे। आप अच्छा, दो एक्सट्रीम्स हैं। एक वार्डरोब में आपको रेड मिलेगा, ब्लैक मिलेगा, ब्लू मिलेगा, पिंक मिलेगा, पिंक के डिफरेंट शेड्स मिलेंगे। सो ये एक तो ये वार्डरोब होगी, और एक वार्डरोब है जहां पर आपको सिर्फ लाइट कलर्स मिलेंगे। ऑफ वाइट मिलेगा, आपको वाइट मिलेगा, या आपको मजीद जो थोड़ा सा पीच सा कलर होता है, लाइट सा लाइट ग्रीन कलर, तो वो जो लाइट कलर्स है वो मिल रहे होते हैं। तो हम अक्सर कह रहे होते हैं, अक्सर लड़कियों को या वैसे शो पर हम अक्सर ये बात कर रहे होते हैं कि इससे तो पहनना ही फीका रंग है और इससे तो पहनना ही डार्क कलर्स है। अब उनकी पर्सनैलिटी से उनको ये नतीजा अखज़ करवाया जा चुका होता है वक्त ने। लेकिन मुझे लगता है शोएब के रंग होते हैं, ठीक है, और ये बड़ा चीज इंपॉर्टेंट होती है कि आप किस जगह पर क्या चीज पहन के जाएं, आप कौन सा रंग पहन के जाएं। सो वो आपके उस एनवायरनमेंट पे भी डिपेंड करता है। अग्रीड, वो बिल्कुल फर्क पड़ता है। लेकिन समटाइम्स होता है ना कि आप अपनी अगर बात करें सबीन, अगर आपने सुबह एक ड्रेस पहना, उसमें आपने जरा एक कलर जो आपने फॉलो किया है, आप उसमें शो भी कर रहे हैं, आप उसमें बाहर भी जा रहे हैं, उसमें लंच पे भी जा रहे हैं, आप उसमें फ्रेंड्स के साथ भी, बिकॉज आप यू कांट गो होम एंड चेंज एंड देन यू नो गो बैक। तो फिर आपको एक ऐसा न्यूट्रल सा रंग पहनना चाहिए। एग्जैक्टली। सो मेरा ख्याल है आप लोग हमें बताएं आपका पसंदीदा कलर कौन सा है। आप जब कहीं पर जाते हैं आप क्या चूज करने लगते हैं, और अगर ऐसी सिचुएशन हो जाती है कि आप प्रोफेशनली, पर्सनली, देन फिर एक एक्स्ट्रा पर्सनली जो फैमिली गैदरिंग्स होती हैं उनको आप किस तरह से मैनेज करते हैं, तो हमें अपने टिप्स, अपने आइडियाज जरूर दें। अच्छा, लेकिन इसमें एक बात और ऐड करता हूँ कि इसमें बकायदा एक साइंस भी होती है। जैसे काले रंग से मुतालिक कहा जाता है कि आपकी पर्सनैलिटी का एक पहलू जो है वो नुमायां कर रहा होता है। सो अगर आपकी वार्डरोब में बहुत ज्यादा ब्लैक कलर है तो जरा पढ़िएगा उसको कि क्या वाकई उसकी वजह से आपकी पर्सनैलिटी पे कोई इम्पैक्ट आ रहा है, या हो सकता है कि आपकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि दैट इज व्हाई यू आर ऑलवेज पिकिंग ब्लैक कलर इन योर वार्डरोब। सो इस पर हमें बात आज करनी थी, लेकिन अभी हमें कुछ और मौजूआत भी जिन पर आपसे बात करनी है, जिसके लिए हमें एक ब्रेक की तरफ जाना पड़ेगा। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर गेस्ट भी साथ मौजूद होंगे, मुख्तलिफ मौजूआत पे हम उनसे करेंगे बात। रहिए हमारे साथ। दिस इज राइजिंग पाकिस्तान। सुलझा टूटा फूटा आवे का आवाज, आवे का आवाज, आवे का आवाज, आवे का। इस तरह लोगों की सीमट के गट्टू की तरह। मेरी भाभी आप मेरी जायदाद भी अपने नाम लिख लें, दौलत भी लिख लें। बारिश में खड़ा होकर पी रहा था। आजा, ये किया लग गया। अब पुत्र ऐसे ही लगाना है। शाबाश, तुम समझ गए। इस खुशी में खाना होगा आपके जाने के बाद। मेरा इलाज इधर ही कर दो। क्या हुआ जी आपको? बीपी लो रहेगा। दादाजी क्या हुआ? बीपी लो रहेगा। मेरा दादा, मेरा बेटा, मेरा पुत्र।
ایک लाजवाल दौलत जो खर्च करने से घटती नहीं बढ़ती है। और आपके इल्म में इजाफा करने के लिए पीटीवी नेटवर्क लेके आ रहा है एक मेगा क्विज शो अज़्म आलीशान, जो होगा नेशनल और इंटरनेशनल नॉलेज से भरपूर। एक ऐसा शो जो हर पाकिस्तानी के लिए लेके आएगा इल्म का खजाना। इसमें पूछे जाएंगे हमारे स्टूडेंट से प्यारे पाकिस्तान से रिलेटेड मालूमाती सवाल, जो होंगे जनरल नॉलेज, एंटरटेनमेंट और स्पोर्ट से भरपूर। अज़्म आलीशान देखना हरगिज मत भूलिएगा, सिर्फ पीटीवी होम पर। शाद रहे आबाद रहे मेरा पाकिस्तान, अज़्म आलीशान, अज़्म आलीशान। वेलकम बैक जी। राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब जरा बात करते हैं आर्ट की। आर्ट भी अब जाहिर है डिफरेंट फॉर्म्स में आना शुरू हो चुका है, लेकिन ये एक बहुत बड़ी बात होती है कि एक मुल्क की जानी मानी आर्टिस्ट हो, जो कि इस वक्त हमारे साथ मौजूद भी है, लेकिन वो दूसरों को सिखा भी रही हैं। आर्ट एजुकेशनिस्ट हैं और आर्ट क्यूरेटर हैं। सो आज हम उनके आर्ट से मुतलिक बात करेंगी, एंड देन हम इससे मुतलिक भी बात करेंगे कि किस तरह से कोलैबोरेशंस हो रही हैं इंटरनेशनल लेवल पे भी, नेशनल लेवल पे भी, और इससे हमारे आर्ट को, बल्कि हमारा आर्ट, जब आर्ट की बात होती है तो उसको कोई बॉर्डर नहीं होता। तो हम जरा इसको भी आज एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से हम आर्ट को प्रमोट कर रहे हैं डिफरेंट कंट्रीज के साथ भी मिलकर और विद इन पाकिस्तान भी। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं ज़ायरा अहमद ज़का साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। आप अच्छा, थोड़ा सा मैं जानना भी चाह रहा था कि आर्ट के जो सभी डिफरेंट फॉर्म्स होती हैं, ज़ाहिर लोग उसमें काम कर रहे होते हैं। अपने आर्ट से मुतालिक हमें बताएं कि आपने आर्ट के किस फॉर्म को चूज किया, कैसे आप इस तरफ आई और कैसे आप इसमें नाम बना पाई? माशाल्लाह बड़ा नाम है पाकिस्तान का। जी, मैं बेसिकली प्रिंट मेकिंग में मैंने ग्रेजुएशन की है फ्रॉम नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स। तो उसमें ये है कि उसमें हम हमेशा फाइन आर्ट्स में एक मेजर सब्जेक्ट लेना होता था, हमें हर सब्जेक्ट पढ़ना होता था। लेट्स से मिनिएचर, प्रिंट मेकिंग, पेंटिंग, स्कल्पचर, मगर हमें वी हैव टू चूज अ मेजर सब्जेक्ट। तो मुझे ऐसे फील हुआ कि मेरा जो प्रिंट मेकिंग है, क्योंकि आई गॉट द हाईएस्ट इन 4 सेक्शंस, तो मुझे लगा कि मैं इसमें बहुत बेहतर तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस कर सकती हूँ, तो मैंने प्रिंट मेकिंग को चूज किया। अच्छा, थोड़ा सा हमें इलेबोरेट भी कीजिएगा। प्रिंट मेकिंग क्या क्या फैक्टर्स उसके अंदर होते हैं, किस तरह से आपने शुरू किया, कैसे क्रिएट किया जाता है? प्रिंट मेकिंग में बेसिकली हम इम्प्रेशंस लेते हैं। लाइक पेंटिंग में आप जो पीस बना रहे हैं वो पीस इज द फाइनल पीस, मगर प्रिंट मेकिंग में वी कैन टेक फ्यू एडिशंस फ्रॉम दैट प्रिंट, जो भी हमारी बेस होती है। इफ इट्स लाइनो कट प्रिंट, वुड कट, इंटैग्लियो, जो भी है उसमें हम उसके इम्प्रेशंस के साथ ज़्यादा प्रिंट्स ले सकते हैं। और फिर जब आर्टिस्ट उस प्रिंट को साइन करता है वो दैट बिकम एन ओरिजिनल प्रिंट। और हिस्ट्री में बहुत बड़े बड़े आर्टिस्ट ने प्रिंट मेकिंग को एज अ टेक्निक यूज़ किया, जिसमें रेम्ब्रांट का नाम सबसे ज़्यादा मशहूर है। ओके, एज एन आर्ट एजुकेशनिस्ट भी आपने काम किया। व्हाट मेक यू टू बी एन आर्ट एजुकेशनिस्ट? एक्चुअली मुझे ऐसे फील हुआ कि आफ्टर माय ग्रेजुएशन कि जो हम लोग अपने टीचर्स से बहुत इंस्पायर थे एनसीए में। तो लाइक जिस तरह वो लोग बातें करते थे और जिस तरह हमें समझाते थे, हमें काम की तरफ कभी डायरेक्ट नहीं बताते थे कि ये बने, ये करें या ये बनाएं। हर चीज़ बहुत इनडायरेक्ट और बहुत कॉन्सेप्चुअल होती थी। उससे मुझे ऐसे फील हुआ कि मैंने अपने टीचर्स की बहुत सारी चीज़ें इंस्पिरेशन में ड्राफ्ट करना शुरू कर दी। उनकी ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स, उनका कॉन्सेप्ट्स, उनकी बात करना। तो मुझे ऐसे फील हुआ कि मैं अपने काम को आगे बेहतर ले जा सकती हूँ अगर मैं एजुकेशन फील्ड में रहूँ। अच्छा, और सिखाना कितना मुश्किल लगता है आपको ये आर्ट? क्या इट्स इजी, और क्योंकि आपके लिए आसान है और आपको तरीका आता है, जिस तरह आपने क्योंकि एनसीए की बात की, बड़ा जरूरी होता है कि एक आर्टिस्ट को आप स्पेसिफिक ना करें कोई चीज कि आपने इस चीज को क्रिएट करना है, ओपन एंडेड छोड़ें, एंड देन वो अपनी क्रिएटिविटी से उस चीज को क्रिएट करेगा।
اب اسی طرح سے آپ بھی سیم ٹیکنیک اپلائی کرتے ہیں؟ جی میں مجھے سکھانا بہت آسان لگتا ہے کیونکہ لائک میں نے جن ٹیچر سے پڑھا تھا وہ لوگ کانسیپچولی بہت اسٹرانگ تھے. سلیمہ ہاشمی تھیں, افشار ملک, انور سعید اور نازش عطا اللہ اور سبینہ گیلانی تھیں جو اسپین سے آئی ہوئی تھیں, اور بہت اچھے طریقے سے انہوں نے ہمیں پڑھایا, آرگنائز کروایا, کس طرح آرگنائز کرنا ہے, کس طرح پڑھانا ہے. تو مجھے اس کو بہت ہیلپ ہوئی کہ ہاؤ مائی ٹیچرز یوز ٹو ٹیچ اس, میں نے اس چیزوں کو بہت فالو کیا. گریٹ. اچھا ہم آپ کام بھی ساتھ ساتھ دکھائیں گے, اور بہت سے جب ایکسچینج پروگرامز کی ہم بات کرتے ہیں ایجوکیشن کے پرسپیکٹو سے بھی, لیکن آپ کی آرٹ کے پرسپیکٹو سے میں سوال رکھوں گا کہ بہت سے انٹرنیشنل آرٹسٹ آپ کے پاس آتے ہیں, سم ٹائمز آپ وہاں جاتے ہیں, کولیبوریشنز, اس کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے اور آپ کتنا اس پہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, آپ کا اسٹوڈیو کتنا کنٹریبیوٹ کر رہا ہے اس میں؟ اس طرح سے تھا کہ سنس 1999 میں ٹیچ کر رہی تھی NCA راولپنڈی کیمپس میں بھی, یونیورسٹی راولپنڈی یونیورسٹی میں, وومن یونیورسٹی دبئی میں بھی میں نے ٹیچ کیا, بہت سارے پروجیکٹس کیے. مگر 2013 میں آئی ایکچولی لیفٹ مائی جاب کیونکہ میرے بچے ٹینس کھیلتے تھے نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ, تو مجھے ان کے ساتھ ٹریول کرنا پڑتا تھا. ہم جب اپنے گھر بنا رہے تھے تو اس میں پراپر آرٹ کا پورا اسٹوڈیو اور لائبریری, جی, اور میرا کانسیپٹ یہی تھا کہ میں انٹرنیشنل آرٹسٹ ریزیڈینسیز کروں گی کیونکہ میں 2013 میں PNCA کی طرف سے 5 آرٹسٹ سلیکٹ ہوئے تھے فار چائنا. آئی واز دا اونلی فیمیل. تو جب میں نے ادھر گئی تو میں نے اٹ واز ریئلی انسپائرنگ جو چائنا کا ٹرپ تھا. تو اس کے بعد میں نے سوچا کہ دس از دا بیسٹ وے کہ آپ اپنی کنٹری کا سافٹ امیج پورٹری کریں اور کراس کلچر ایکسچینج پروگرام جس میں باہر سے آرٹسٹ ہمارے پاس آئیں, اور ہم لوگ یوزلی 3 ویکس اگلے سٹی کنٹری میں رہتے ہیں. اس میں ہم لیٹس سے 1 ویک ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ ملک کیسا ہے, انسپریشن ہوتی ہے, اور وہاں پہ ہوسٹ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کنٹری کے آرٹ کے جو لوگ ہوتے ہیں. تو اس کے بعد پھر ہم وی اسٹارٹ کریٹنگ فار 2 ویکس, پھر ہم کریٹ کرتے ہیں. اور کتنا فرق آپ نے دیکھا جب آپ وہاں پہ گئی آرٹ, کیونکہ آپ نے بھی یہاں سے سیکھا ہے اینڈ دین انٹرنیشنل لیول پہ وہ ڈفرینٹلی سکھاتے ہوں گے, سو لرننگ کے پرسپیکٹو سے بھی, اور آپ نے کیا ڈفرینس دیکھا؟ میں نے یہ دیکھا کہ ان کے لیے اسکیل میٹر نہیں کرتا. ان کی لائک جو پینٹنگز تھیں یا پرنٹس تھے وہ لیٹس سے کہ 10 بندے مل کے ایک پرنٹ نکال رہے تھے, اور یا پینٹنگز کا سائز بہت زیادہ بڑا تھا, اور دے ور ویری ویری اسکلڈ, اور وہ بیسکس پہ بہت زیادہ تھے کہ جو بھی پینٹ کر رہے ہیں تو جو ڈرائنگ ہے ہر چیز بہت اسکلڈ میں نے ادھر دیکھی. ان کے جو جس انسٹیٹیوٹ میں ہم لوگ ٹھہرے تھے ان کے جو اسٹوڈنٹس پریپیئر کر رہے تھے آرٹ ایگزام کے لیے, دے ور سو اسکلڈ کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ کس ایگزام کے لیے پریپیئر کر رہے ہیں کہ وہ آلریڈی لائک دے یوز ٹو ورک, آئی تھنک دے ور ٹیلنگ می دے ورک 18 hours جی ڈیلی. وہ اسٹوڈینٹس جو صرف پریپریشن کر رہے تھے فار اینی آرٹ اسکول وہ 18 hours تک صرف ڈرائنگ اور اس پہ اسپینڈ کرتے تھے. تو میں نے یہ بہت فرق دیکھا کہ دے ویری ویری ہارڈ ورکنگ اینڈ دے ور ویری ویری فوکسڈ. گریٹ. اچھا اس کے علاوہ کچھ انیشیٹیوز میں آپ کے دیکھ رہا تھا جیسے کہ ایجوکیٹ 1 اور پھر مڈ کورٹ اسپورٹس انیشیٹیو, ایک آپ نے کھیلوں کے لیے کام کیا, اس کے ساتھ ساتھ تعلیم کے لیے بھی, تھوڑا سا دونوں انیشیٹیو سے متعلق بتائیے. جی, جب میں ٹیچ کر رہی تھی تو میرے اندر تھوڑا سا وہ پیٹریوٹزم شروع سے بہت زیادہ تھا کہ ارد گرد لوگوں کو دیکھ کے مجھے, میں نے جو تھا نا ایک مووی دیکھی تھی اس میں ایک سینٹینس تھا کہ آپ اپنے ارد گرد لوگوں کو جب دیکھیں تو ان کی طرف جا کے سوچیں کہ اگر آپ اس جگہ ہوتے. تو پتہ نہیں یہ جملہ بہت ینگ ایج میں جب میں کالج میں پڑھ رہی تھی میرے ذہن میں اسٹک ہونا شروع ہو گیا تھا. تو میں اس مومنٹ سے جو ہے نا لوگوں کی بس کوشش کرتی تھی ایوری ڈے آئی شوڈ ہیلپ سم ون, اور چاہے ان کو کھانا دیں چاہے کچھ بھی کریں. وہ چیز بڑھتی اتنی زیادہ بلٹ ہوگی میرے ساتھ کہ پھر جب میں پڑھا رہی تھی تو میں نے جتنا بھی انسٹیٹیوشن کے ورکنگ سٹاف تھی ان سب کے بچوں کو کہا کہ ہم لوگ آپ کی فیس دیتے ہیں. پھر میں نے سارے کالج کو کہا لیٹس ہیلپ ان دس پروجیکٹ ایجوکیٹ 1. اس میں تھا دیٹ نو چائلڈ شوڈ لیفٹ بیہائنڈ. تو آئی ایم گلیڈ میرے فرینڈز اور فیملی بہت اچھے تھے, کولیگس بہت اچھے تھے.
تو اس کے ہم تقریباً آئی تھنک 100 اسٹوڈنٹس کو ہم ڈیلی یعنی ان کی فیس دیتے تھے منتھلی. اس سے یہ ہوا کہ ان کے پیرنٹس نے کہنا شروع کر دیا کہ یہ بالکل نارمل سا پڑھتے تھے, مگر آپ نے کہا کہ اچھا پڑھو گے تو ہم آپ کو پرائز بھی دیں گے, گفٹس بھی دیں گے اگر آپ پوزیشن لیں. تو دے سیڈ کہ وہ لوگ اتنا سیریس پڑھنے لگے کہ وہ جو بچے بیئرلی پاس ہوتے تھے وہ پوزیشنز لینے لگے. تو مجھے بہت موٹیویشن ملی, تو میں نے اس کو بہت سال کنٹینیو رکھا اس پروجیکٹ کو, ابھی تک ہم لوگ کر رہے ہیں. جی میں ابھی جو آپ کی کانورسیشن سے جو میں تھوڑا سا ریئلائز کری وہ یہ کہ اچیومنٹ کی آپ کو ایک بھوک ہے کہ مطلب میں نے اچیو کرنا ہے کچھ نہ کچھ گولس آپ نے ہمیشہ سے سیٹ کیے رکھے ہیں اور آپ نے کیا. میرا ایک بہت زیادہ تھا اپنی کنٹری کی طرف سے کہ مطلب ہمارے کنٹری کا بہت سافٹ امیج جو ہے جائے دنیا کو. تو میں اپنی ریزیڈینسیز اور اسٹوڈیو کو میں بہت زیادہ ایکوپڈ اور انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ پہ کرتی تھی. اور جب میں کسی بھی آرٹسٹ کو باہر سے بلاتی تھی, میرے پاس UK, کوریا اور نیدرلینڈ, نیپال اور کافی آرٹسٹ آئے ہیں میرے پاس کراس کلچر ایکسچینج پروگرام میں. اور میرے پاس لسٹ ہوتی ہیں کہ دے وانٹ ٹو کم فار مائی ریزیڈینسیز, اور کافی ہمارے انٹرویوز چھپے ہیں. کیونکہ میری ریزیڈینسی میں ایسا تھا کہ پرنٹ میکنگ اسٹوڈیو میں جو پریس ہوتا ہے اس کا ایکسیس آفٹر آپ گریجویٹ کرتے ہیں تو اسٹوڈنٹس کو نہیں ہوتا. اور جب میں نے گریجویٹ کیا تھا اس وقت لوگوں کے پاس بیئرلی ایسی فیسلٹی تھی. سپورٹ بھی آپ کو بہت ملی ہوگی, تبھی آپ یہاں تک. سپورٹ بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے, فیملی کی ہو, ارد کے لوگوں کی ہو. میرے ہسبینڈ نے بہت سپورٹ کیا تھا. لائک دا مومنٹ میں نے گریجویٹ کیا, میری اسی ایئر شادی ہوئی تھی, تو یعنی کہ سمجھیں کہ سلامی میں پریس ہی ملا. تو یعنی کہ ان کو پتا تھا کہ میں ذرا زیادہ ہی کچھ تھینک یو سو مچ. اس آخری بات پہ تو یقین کریں بہت ہی خوشی ہو رہی ہے جان کی. نارملی بات ہو رہی ہوتی ہے نا کہ اچھا ہیرے جواہرات تحفوں کی بات ہو رہی ہوتی ہے, بٹ دس از سمتھنگ جو کہ ان کو چاہیے تھا. ہاں, دس از سمتھنگ شی نیڈیڈ دا موسٹ, اور ان کو وہ دیا. دین دا نیور اینڈنگ سپورٹ ایز ویل. ذرا سا بہت شکریہ ساتھ موجود تھے. میں ایک مڈ کوٹ اسپورٹس کا بھی انیشیٹو کا بتانا چاہوں گی کہ کیونکہ میرے بچے ٹینس کھیلتے تھے فار دا پاسٹ 10 ایئرز, ہم کورٹ میں تھے. تو میں نے جب جاب چھوڑی تو مجھے لگا کہ آئی شوڈ ہیلپ دس ایریا ایز ویل, کیونکہ ادر دین کرکٹ کافی اسپورٹس جو ہیں وہ ان میں اتنا زیادہ جی. تو ایز اے ٹیچر یا سمجھ لیں ایز اے مدر, آئی ہیلپڈ ایوری ون اوور دیئر. اسپیشلی ان کو کھانے کے بہت مسئلے تھے کہ پلیئرز کیا کھانا کھاتے ہیں, کیونکہ جو بچے پرفارم کر رہے ہیں ان کی ڈائٹ کیسی ہونی چاہیے. تو میں نے ان کو کافی ایجوکیٹ کیا اور مڈ کوٹ انیشیٹو بنایا جس پہ ہم نے کافی انٹرنیشنل ٹورنامنٹس کیے. تو اب فائنلی ان دا اینڈ ہم نے ایک مڈ کوٹ کیفے بنایا ہے جو کہ پاکستان میں ون آف اٹس کائنڈ ہے, جہاں پہ پلیئرز فوڈ, لائف کوکنگ, اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. یہ پاکستان ٹینس فیڈریشن ہے. آپ لوگ ضرور آئیں نیکسٹ ٹائم. اور اب میں فائنلی جانے کے ایتھلیٹ کیا کھاتے ہیں, ضرور آئیں آپ. اور سام الحق قریشی اب ہماری پریزیڈنٹ ہیں, تو انہوں نے مجھے جو ہے نا وائس پریزیڈنٹ اپوائنٹ کیا ہوا ہے. اس سے میں ایک میسج دینا چاہتا ہوں, یہ ایسا کیفے بھی ہونا چاہیے کہ اینکرز کیا کھائیں. صحیح بات ہے, دماغ تیز کرنے کے لیے ہماری بھی ڈائٹ ہوتی ہے, نوبڈی کیئرز. نہیں, میں آپ کو کہوں گی کہ میں بلکہ سوچی تھی کہ آپ کا ایک پروگرام جو ہے نا آؤٹ ڈور ہونا چاہیے ہماری کیفے میں. تو دیٹس ویری انسپائرنگ. آپ لوگوں کو مطلب ساری وہ خوراک ملے گی جس سے دماغ تیز یہ بہت ضروری ہے. بہت شکریہ. چلیں جی, تھینک یو سو مچ. مزے کی گپ شپ ہوئی, بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین, ہم بڑھیں گے ایک بریک کی جانب. اسٹے ود اس. کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ کون ہیں, کہ آپ کی شناخت کیا ہے؟ برس بیت گئے. آنسوؤں اور خون کے سمندر میں محبت کی ایک داستان یہیں بنگال ڈھاکہ یونیورسٹی میں لکھی گئی. زینت اور نظام الدین کی کہانی.
जो अल्फाज से अदा हो जाए मगर आंखों से बयां ना हो तो वो फिर प्यार तो ना हुआ। हमारा और उनका खून जुदा था, जुदा है, जुदा रहेगा। पाकिस्तान से मेरा विश्वास उठ गया है। एक जंगशला बंगाल के नाम। सबका खून बहेगा, सबका। हम बांग्लादेश के जन्म की घोषणा करते हैं। जीनत के बगैर जिंदगी, जिंदगी तो न हुई ना। मोहब्बत करने की इजाजत नहीं है हमें। बांग्लादेश पर आपका अधिकार हो गया है। वेलकम बैक। आपने परेशान नहीं होना इसको देख के, वुल्फ है लेकिन कुछ और नहीं ये कहता। असली नहीं है, ये बताते सबको। असली नहीं है, असली नहीं है। सो ये है जी वायर आर्ट। अब नॉर्मली वायर आर्ट से मुताल्लिक कुछ लोग तो जानते हो कि दुनिया में काम तो रहे, लेकिन वायर आर्ट से स्कल्पचर बनाना ये काम दुनिया में ना होने के बराबर है। सो पाकिस्तान के वाहिद वायर आर्टिस्ट हैं जो कि आज हमें ज्वाइन कर रहे हैं। आज हम उनसे इससे मुतालिक बात भी करेंगे, उनके शौक से मुतालिक एक्सप्लोर करेंगे कि कैसे शौक डेवलप हो। लोग तारों से बातें करते हैं, तारों से खेलते हैं, खेलते खेलते मुजस्मा बना देते हैं। और उन्होंने बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स माशाल्लाह किए हैं और कुछ और प्रोजेक्ट्स हैं जो कि पाइपलाइन में भी हैं। सो कैसे इनका शौक है कि 10 साल से एज अ वायर आर्टिस्ट काम कर अपना नाम बना रहे हैं इस फील्ड में। मोहम्मद अली हसन ने आज हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, आई एम गुड। आप कैसे हैं? ठीक है, ग्रेट, जबरदस्त। ये मेरे पास है, कोई मसला तो नहीं है, कुछ कहेगा तो नहीं ना? नो, ट्रेंड है जी, इट्स अ ट्रेंड बुल। अच्छा, ये थोड़ा बताएं कि वायर आर्ट एग्जैक्टली क्या चीज है? बस तारों को इस तरह से जोड़ देना या प्रॉपर कोई इसकी स्टडी है, कोई पढ़ना पड़ता है? क्या? बेसिकली स्कल्पटिंग जो है वो बहुत सारे मीडियम्स और मटेरियल से होती है, क्ले से होती है, प्लास्टिक से, बहुत सारी चीज़ों से होती है। तो वायर एक ऐसा मीडियम है जिस पे पूरे इंटरनेशनली इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया जा रहा था वायर स्कल्पटिंग के अंदर। तो आई ऑलवेज ट्राई टू डू समथिंग डिफरेंट। मेरा होता है कि मैंने कुछ मुख्तलिफ करना है और जिससे पहचान बन सके। और पाकिस्तान में बहुत सारी ऐसी फील्ड्स हैं जिनको ऊपर फोकस नहीं किया गया। तो वायर क्योंकि मेरा शौक है आर्ट वर्क, तो उसमें वायर एक मीडियम ऐसा था जिस पे काम कोई नहीं कर रहा था। तो आई थॉट कि मुझे इनिशिएटिव लेना चाहिए और इसको नेक्स्ट लेवल तक लेके जाना चाहिए और अल्हम्दुलिल्लाह काफी कामयाब हुआ इसमें। और वैसे काम के पर्सपेक्टिव से भी देखा जाए तो काम आपका बड़ा ही अच्छा और बड़ा ही मुनफरिद किस्म का है। बिकॉज वायर से हमने अक्सर देखा है लोगों को चीजें बनाते हुए, कुछ क्रिएट कर रहे होते हैं, बट ऑब्वियसली ये बनाना ये वाकई बहुत ज्यादा मुश्किल है। वो भी दिखाना सलीम आपके राइट साइड पे। हाँ, मैं ये भी साथ साथ दिखा देती हूँ। इट्स ब्यूटीफुल। ये देखें जी, ये प्यारी सी लकड़ी है और इसके ऊपर जो है ये ट्री क्रिएट किया हुआ है। अच्छा, अब ये देखने वालों को शायद बहुत, क्योंकि कैमरे की नजर से ना आपको लग रहा होगा कि शायद ये बड़ी सिंपल सी चीज है कि एक ट्री क्रिएट कर दिया, बट ये देखें ये इतना कॉम्प्लिकेटेड सा मुझे लग रहा है वाकई में कि अच्छा खासा टाइम कंज्यूमिंग है। ये कितने टाइम में बनता है तकरीबन, अगर आपके ट्रेनिंग हो? या श्योर, इसमें तकरीबन जो है एक नॉर्मल ट्री साइज जो जितना ये मिनिएचर है सबसे स्मॉलेस्ट साइज में कंसिडर किया जाता है जो वायर ट्री है। सो तकरीबन इसमें तीन दिन लग जाते हैं इसको एक ट्री को बनाने के लिए, अगर आप डेडिकेटेडली ट्री के ऊपर ही काम कर रहे हैं और कोई काम नहीं कर रहे, मुसलसल काम कर रहे हैं। ओके, अच्छा, ये एग्जैक्ट मटेरियल क्या है? ये जो लोहे की तारें हैं? जी, मुख्तलिफ किस्म की वायर्स यूज होती हैं इसमें। कॉपर वायर भी होती है, ब्रास भी होती है, स्टेनलेस स्टील भी होती है, लेकिन मोस्टली मैं स्टेनलेस स्टील को प्रेफर करता हूँ जस्ट बिकॉज लाइफ उसकी बेहतर है। उसकी लाइफ बहुत ज्यादा है, नॉन रस्टिक होती है। और क्योंकि आप एक प्रोजेक्ट पे, अब इस प्रोजेक्ट पे कम से कम मेरे 5 महीने लग गए। और 5 महीने एक प्रोजेक्ट पे काम करके अगर वो कभी खराब हो जाए ताकि ना बोर ना हो जाए तो इसमें तकरीबन जो है 5 मंथ्स लग गए। अब 5 मंथ्स के इतना टाइम स्पेंड करने के बाद और बहुत ज्यादा सेक्रीफाइस करने के बाद, क्योंकि तारे हाथों में घुसती है, बहुत ज्यादा पेशेंस का काम है। बात कहते हैं, जी, मेरे हाथ काफी जो है ना वो
सुराख आप देख रहे होंगे, मेरे फिंगरप्रिंट्स काम नहीं करते. हाय तो आप ये तो बहुत फिंगरप्रिंट ज्यादा करवाते होंगे, बायोमेट्रिक तो होती नहीं होगी. बायोमेट्रिक पहले ये वाली फिंगर अभी मैंने रिसेंटली अकाउंट ओपनिंग करनी थी तो आई हैड टू यूज माय रिंग फिंगर राइट हैंड. तो फॉर्चुनेटली ये चल गई आफ्टर अ लॉट ऑफ अटेम्प्ट्स, बहुत सारी अटेम्प्ट्स करने के बाद. वाकई ये तो मतलब मुश्किल से ज्यादा, ये तो बहुत पेनफुल किस्म का आर्ट है. जी जी. ट्रेनिंग के बाद भी आप चीज को जाहिर है टेक्निक के बावजूद भी आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं, बट आपके हाथ जख्मी होने ही होने. जी बिल्कुल होने ही है, वो तो उससे आप बच नहीं सकते. नहीं बच सकते. और ना सिर्फ हाथ बल्कि बाजुओं तक और समटाइम्स नेक तक, क्योंकि वायर स्विंग करके आती है तो बहुत जगह लगती है. ओके. जी जी. बड़ा खतरनाक काम है ये जो कर रहे हैं. एग्जैक्टली. पर वो कर रहे हैं, 10 साल से माशाल्लाह कर रहे हैं. तो अपने एग्जीबिशन से मुतालिक भी बताएं कहाँ कहाँ एग्जीबिशन आपने की और क्या क्या अभी तक आपने शोकेस किया अपना काम. अल्हम्दुलिल्लाह मेरी पहली एग्जीबिशन ही बहुत बड़े प्लेटफॉर्म पे थी, PNCA, और पाकिस्तान का सबसे रिनाउंड जो है बेसिकली आर्ट प्लेटफॉर्म है. तो और उसके बाद बहुत सारी और गैलरीज हैं, इजाज गैलरी है, इट्स ऑल्सो वन ऑफ द वेल नोन गैलरीज इन पाकिस्तान. तो और उसके अलावा मैंने बिल्कुल है, लेकिन अगेन टायर के अंदर भी आपको बस गिने चुने 1-2 आर्टिस्ट मिलेंगे कि जो टायर के साथ स्कल्पटिंग कर रहे हैं. चाइना के अंदर मैंने 2-3 आर्टिस्ट हैं मेरे, उनके साथ लाइक आई हैव गुड हेलो हाई विद देम. ओके, वो काम तो वो इस पे काम कर रहे हैं. उनसे डेफिनेटली, क्योंकि इट्स गॉड गिफ्टेड, मैंने किसी से सीखा नहीं है. तो मेरे सीखने का पैटर्न यही है कि ओपिनियंस और उसके अलावा सजेशंस लेता रहता हूँ और उससे अपने काम को इम्प्रूव कर रहा हूँ. और इंशाल्लाह इन फ्यूचर आप मेरे टायर के स्कल्पचर्स भी देखेंगे ह्यूज साइज में. ह्यूज साइज में. तो जी ह्यूज साइज में स्कल्पचर्स देखेंगे इंशाल्लाह. ट्रैक्टर टायर तो नहीं पकड़ लिया आपने? सोच रहा हूँ ट्रैक्टर टायर बेसिकली उस लेवल तक जाने के लिए, क्योंकि बहुत मुश्किल है टायर के साथ हैंडल करना. बहुत मुश्किल जॉब है, बहुत टफ जॉब है, क्योंकि उसको कट करना ही एक इटसेल्फ एज एन आर्ट, इट्स एन आर्ट. तो उसमें बेसिकली मोस्टली जो यूज करते हैं वो मोटर बाइक्स के टायर्स होते हैं. ओके. और बाइसिकल के टायर्स होते हैं. ओके. इजी टू हैंडल. जी इजी टू हैंडल. बस घर में जिसकी भी बाइक शाइक के टायर खराब वो हो आपको तो बस पहुंचा दे, बस खोल के उसको काट के हम खुद ही. अच्छा, और उसमें भी जाहिर है रिस्क भी, उसमें रिस्क थोड़ा कम होता है ना वायर्स की नजर. वायर लगती है और वो थोड़ा सा सेफ होता है एज कम्पेयर टू वायर्स, ये भी कहा जा सकता है. जी बिल्कुल आप कह सकते हैं कि वायर से तो कंपैरेटिवली आसान है, कम उसमें जान जोखों का काम कम है. अच्छा, वैसे ये है कि देखिए अब ये सामने हमारे है ये वुल्फ, तो बड़ा अपीलिंग लग रहा है. शोएब उसको बोर नहीं होने दे रहे, बड़ा ख्याल रख रहे हैं उसका. फिक्र ना कीजिएगा, बड़े सेफ हैंड्स में. ठीक है जी जी. तो अब वुल्फ ऑब्वियसली. अच्छा, अब ऐसे में डिजिटल कितना आपको फायदा देता है? बिकॉज ऑब्वियसली इट्स क्वाइट चैलेंजिंग कि आपको पिक्चर बनानी है एंड देन आपको उतना ही अपीलिंग उसको डिजिटल मीडिया पे भी दिखाना है, क्योंकि अगर आपने इतना अपीलिंग ना दिखाया, लोग कैसे ऑर्डर करेंगे, लोगों को कैसे पता चलेगा? सो ये फोटोग्राफी स्किल्स भी आपको साथ साथ सीखनी होती होंगी. एग्जैक्टली. मुझे तो अब ये शक पड़ा कि आप भी आर्टिस्ट हैं क्योंकि बिल्कुल एग्जैक्टली इसमें ये होता है कि आपको जितना अच्छे तरीके से प्रोजेक्ट करना है, क्योंकि आपने इतनी खूबसूरत चीज बना दी और जब तक आप उसको अच्छे तरीके से उसकी पिक्चर्स लेके उसको अच्छे तरीके से प्रेजेंट नहीं करेंगे, तो जो इवन के आर्ट का बायर है वो भी नहीं उसको अंडरस्टैंड कर सकेगा. और क्योंकि आर्ट में बहुत ज्यादा डिटेल्स होते हैं, अब आप इसके विस्कर से लेकर आप इसकी जो मेन है उससे लेकर आप इसका जो जितना भी स्ट्रक्चर है, अगर आप उसको देखें, इसकी टेल की डिटेल्स देखें, लेकिन आंखें बहुत खाली खाली सी हैं उसकी. हाँ, तो वुल्फ की आंखें डीप होती है ना ऐसे. डीप. ओह, मेरा इतना इनकाउंटर नहीं हुआ ना वुल्फ से. पिक्चर मैंने भी पिक्चर्स में देखा है, इनकाउंटर मेरा भी नहीं हुआ, बट उसकी आंखें ही तो होती हैं. जी वो अभी बस एक पप है उसका जो है बस देखभाल उसकी. ओके, आप उसे टेम कर रहे हैं. बस इस कोशिश में है कि अगर टेम हो जाए तो उसको अडॉप्ट किया जाए. ऐसे ख्याल रखने जैसे भी शोएब रख रहे हैं इसका. हो गया फिर टेम. सहला रहे हैं बार बार उसको. हो गया टेम फिर. है ना, सही बात है. जबरदस्त. बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए, बड़ा अच्छा लगा. जबरदस्त आपका काम है. और आपका भी शुक्रिया आने के लिए. आपका भी शुक्रिया आने के लिए. और ये दोनों, इनको हम कुछ कह नहीं सकते जो इस वक्त लोग समझ रहे होंगे ये दोनों में किसको कह रही हूँ. यहाँ पे कोई जिन्नात नहीं है. प्लीज की बात हो रही है. प्लीज की बात करें. मिनिएचर है ना, बिल्कुल ऐसे. थैंक यू सो मच ज्वाइन करने के लिए. माय प्लेजर. इसी के साथ एक ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे. रहिए हमारे साथ. दिस इज राइजिंग पाकिस्तान.
8 بجے سے 9 بجے تک کی نشریات کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے سینسوڈائن. سینسوڈائن ریپڈ ایکشن صرف 60 سیکنڈز میں آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن کا روزانہ باقاعدگی سے استعمال. پیشنٹس واپس آ کے بتاتے ہیں اٹ ورکس. رات گئے. پرانی کتاب کے بوسیدہ کاغذ کی مخصوص خوشبو یادوں کے دریچوں سے جھانکتی آپ کی اور ہماری محبت کی داستانیں. ساز کی لے میں لپٹے مہکتے گیت. راتیں بھیگی ہوں، اداس ہوں یا جوان ہوں، کافی کی مہک ہو یا چائے کی پیالی سے اٹھتا خیالات کا دھواں. بات کچھ بھی ہو، ہم آپ کو یہیں ملیں گے اس طلسم ہوش ربا میں رات گئے. سینسوڈائن ریپڈ ایکشن صرف 60 سیکنڈز میں آرام دیتا ہے. میں ریکمینڈ کرتی ہوں سینسوڈائن ریپڈ ایکشن کا روزانہ باقاعدگی سے استعمال. پیشنٹس واپس آ کے بتاتے ہیں اٹ ورکس. ویلکم بیک. رائزنگ پاکستان میں آج ایک ایسے زبردست مہمان نے ہمیں جوائن کیا ہے جو کہ پہاڑوں کو سر کرنے کے مشن پر ہیں. اچھا، بڑے ایک سیکوینس سے وہ چلتے آئے ہیں پچھلے کئی سالوں سے. اگر ہم دیکھیں، وہ چاہے پھر راکا پوشی ہو، وہ چاہے ناگا پربت ہو، وہ چاہے براڈ پیک ہو، اور پھر دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی K2 جو کہ بہت مشکل ہے، انہوں نے وہ بھی سر کی. اور اب اگلا مشن ہے ان کا دنیا کی بلند ترین چوٹی وچ از ماؤنٹ ایوریسٹ. اس کو سر کرنا وہ چاہتے ہیں اور ظاہر ہے اس کے لیے وہ ایک پلان کر رہے ہیں. تو آج ہمیں واجد اللہ نگری نے جوائن کیا ہے ان دا اسٹوڈیو. السلام علیکم جی، کیسے ہیں آپ؟ السلام علیکم سر، کیسے ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک. واجد بھائی، بریک لی ہوئی آپ نے اگلی پلاننگ سے پہلے؟ نہیں، بریک تو نہیں ہے. جیسا سمر میں، جیسا اس سال میرا G2 کا تھا، میں G2 میں نے کلائم کی اور کامیاب نہیں ہوا. ہر دفعہ تو آسانی سے نہیں ہوتا ہے. تو اس کے بعد پھر یہاں کشمیر میں کوئی سرچنگ کی وہ کام تھا، اس کے لیے چلے گئے. ادھر سے پھر واپس آ کے گھر چلے گئے. گھر سے اب دوبارہ آئے ہیں کہ اب تیاری کر لیں ایوریسٹ کے لیے. کوشش کر رہے ہیں کہ اس سال ایوریسٹ مارچ میں چلے جائیں. ویدر کا نہیں کوئی امپیکٹ ہوتا؟ سردیوں میں تو زیادہ تر نہیں رجحان ہوتا. نہیں، نیپال کے اندر جو سپریم کہتے ہیں اس میں کلائمبنگ اچھی ہوتی ہے، کیونکہ سمرز میں یہاں ہوتی ہے، ونٹر میں اور سپریم میں نیپال میں ہوتی ہے. ہر جگہ ذرا اپنا موسم ہے اور اپنی اس کی ونڈو ہوتی ہے. اچھا، جو آپ نے G2 کی بات کی ابھی، جو آپ سر کرنے کی خواہش آپ کی تھی لیکن وہ نہیں ہوئی، میں اس لیے سوال رکھ رہا ہوں کہ ٹھیک ہے ہم سمٹ کی بات تو کر رہے ہوتے ہیں، ہم کامیابی کی بات کرتے ہیں، لیکن اس میں چیلنجز بہت سارے درپیش آپ کو ہوتے ہیں. اور سم ٹائمز کسی مشن کا فیل ہو جانا کیا وہ آپ کو بہت ڈی موٹیویٹ کرتا ہے؟ اس پرسپیکٹو سے میں سوال آپ کو رکھ رہا ہوں. کیا ہوا G2 کیوں سر نہیں کر پائے؟ واٹ وینٹ رانگ؟ ایکچولی یہ ہے کہ بیسکلی یہ جو آپ کا سوال ہے بہت بہترین ہے. ایز اے کسی بھی کلائمبرز کے لیے آپ کو فیصلہ کرنا آنا چاہیے. پیک اتنی اہم نہیں ہے جتنے آپ کی لائف اہم ہے. بالکل. تو اس سے پہلے جیسے رکاپوشی پہ تھوڑی سی ہم سے معاملات جذبات میں آ گئے، تو ویدر کو نہیں دیکھا، چلے گئے، ہم اسٹک ہو گئے 3-4 دن. تو الحمدللہ واپس بھی آ گئے. یہاں پر اس طرح تھا کہ ہماری روٹیشن وغیرہ سارا کچھ ہو گئی تھی. کیمپ 1 لگ چکا تھا، کیمپ 2 لگ چکا تھا. مطلب ساری ٹیم تیار تھی اٹیمپٹ کے لیے، مطلب آخری پش کے لیے. مجھے ایسا فیل ہوا کہ کیمپ 2 کے بعد میری صحت میرے ساتھ نہیں دے رہی ہے. تو کچھ زیادہ طبیعت خراب ہوئی. ہونے کے بعد میں نے فیصلہ کیا کہ نہیں، اس طرح میں جاؤں گا تھوڑا سا میرے لیے رسک نظر آ رہا ہے. اس لیے بہتر یہ ہے کہ جب تک میرے اندر انرجی ابھی ہے تو مجھے واپس جانا چاہیے دوبارہ اٹیمپٹ کے لیے، اگر میری صحت ٹھیک رہتی ہے. کیونکہ میں نے وہاں سے فیصلہ کیا یہ بہت مشکل کام ہوتا ہے. آپ اس پوائنٹ پہ جاتے ہیں، 8000 کی پیک ہے، تقریباً 7000 کے قریب ہے آپ کا، کوئی 1500 میٹر آپ کا رہتا ہے. اور ایک ہی گو میں آپ کا سمٹ ہونا ہے. وہاں سے آپ نے پیسے اتنے لگائے ہوئے ہیں، 18-20 لاکھ روپے ایک پاکستانی نے لگائے ہوئے.
تو وہاں سے فیصلہ کرنا بہت زیادہ مشکل ہوتا ہے. اچھا میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی کہ کس طرح سے ڈیسیجن لیا جاتا ہے؟ بہت تکلیف دہ. ہم نے کچھ بڑے کم ماؤنٹینئرس جیسے شعیب نے بھی ذکر کیا کہ جو ایکچولی واپس آئے ہوں، ورنہ اکثر ہم انفارچونیٹ خبریں بھی سن رہے ہوتے ہیں اسٹک ہونے کی بھی، اور obviously بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے بھی ہوتی ہیں. کن فیکٹرز کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کرتے ہیں؟ ایکچولی ہماری ٹریننگ کہیں پراپر طریقے سے نہیں ہوئی ہے. اس سال اگر یہ لاسٹ ایئر کوئی یہاں پہ کوئی ای وی K2 سینار اور کوئی اٹالین کمپنی ہے، انہوں نے ملا کے کوئی ٹریننگ رکھا ہوا تھا. اس عمر میں میں ٹریننگ لے لیتا ہوں، تو ان لوگوں نے بہت ساری چیزیں سکھایا. اگر میں لاسٹ ایئر وہ ٹریننگ نہیں کرتا تو شاید اس دفعہ میں پھر وہی حرکت کرتا، چلو یار تھوڑا سا میری طبیعت صحیح ہے، میں ذرا کر کے آ جاتا ہوں. بیسکلی ہماری ٹریننگز کی ضرورت ہے. جو ہائٹیوڈ گائیڈز ہے یا پاکستانی کلائمبرز ہیں، ہماری کہیں لرننگ ہوئی نہیں ہے کسی ادارے نے یا کسی گورنمنٹ سائڈ سے یا کوئی ایسے جو کیا آپ لوگوں نے بیسیکلی ایٹ یور اون کیا ہے، ایکسپیرینس بالکل ایکسپیرینس کیا ہے. تو اگر اس طرح کی کوئی ٹریننگز ہمیں مل جائے تو پراپر طریقے سے اسکول ہو تو ڈیفینیٹلی اس طرح کے حادثات سے بھی ہم بچ جائیں گے، جانے بچ جائیں گے. بالکل بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا میں چند روز پہلے پڑھ رہا تھا K2 سے متعلق، آئی ڈونٹ نو میرے سامنے K2 سے متعلق چیزیں آج کل زیادہ کیوں آنا شروع ہو گئی ہیں؟ اشارہ ہے کہ آپ بھی کر سکتے ہیں. نہیں میں تو اس کی بیس کیمپ تک بھی نہیں جا سکتا. ٹریننگ کی بات ہوتی ہے. آج بھائی صاحب جا سکتے ہیں؟ بالکل آپ بھی جا سکتے ہیں. یہ تو ہوا یہ K2 بیس کیمپ سے، میں نہیں جا سکتا. جانا تو K2 سر کرنا بڑی مطلب ایک نہیں بیس کیمپ از ون سٹیپ. نا سبین آپ سوچیں ویسے K2 سبمٹ کرنے کی، وہ سٹیپ تو ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ میں نہیں کر سکتی. ہم کہہ سکیں گے کہ جی پاکستان کی پہلی مارننگ شو ہوسٹ جنہوں نے K2 سر کر لیا. نہیں مجھے نکلوانا، مجھے لگتا ہے بڑا مشکل ہے. سوال تو آپ کا. ہاں تو میرا سوال یہ تھا کہ میں پڑھ رہا تھا K2 سے متعلق، اس کی پوری ہسٹری سے متعلق کہ کیسے اس پر کوششیں ہوتی رہیں سر کرنے کی، اور کیسے فیلڈ اٹیمپٹس کے بعد جا کے K2 سر ہوا تھا. اور بہت سے لوگوں نے K2 سے متعلق یہ رائے بھی قائم کر رہے تھے کہ K2 کین نیور بی سمٹ، کی بڑا مشکل ہے، بلکہ ناممکن ہے، امپاسبل ہے کہ K2 کبھی سمٹ ہوگا، کہ اتنا مشکل تھا. چونکہ ظاہر انیشلی آپ کو راستہ ہی معلوم نہیں تھا نا کس سائڈ سے آپ نے سمٹ کرنا، پھر تو آہستہ آہستہ چیزیں بہتر ہوئی. اب تو ہم باقی یہ دیکھتے ہیں جب سمٹ کا سیزن ہوتا ہے کہ لوگ لائن سے جا رہے ہوتے ہیں، وچ از گڈ کہ اب ظاہر بہت زیادہ ایزی، مطلب ایزی ان سینس کہ ہمارے لیے پھر بھی بہت مشکل، لیکن کرنے والوں کی کچھ بہتری آ گئی، حوصلہ بھی آ گیا. سو آپ اپنا ایکسپیرینس شیئر کریں گے آج مجھ سے K2 کو جب آپ نے سب سے پہلے دیکھا؟ یعنی میں بات آپ کے شاید بچپن کی کر رہا ہوں، جب فرسٹ ٹائم آپ K2 کو سنتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں دین بیس کیمپ سے جائے K2 کو دیکھنا، اور پھر یہ خواب سے جانا ہے K2 سر کرنا ہے، دنیا کی دوسری بلند ترین چوٹی ہے، ون آف دا ٹفسٹ، رادر ٹاپ آف دا ٹفسٹ. کیا سوچتے تھے اس وقت کہ K2 یہ سامنے K2 ہے، مجھے سمٹ کرنا ہے؟ یہ کوئی آسان مطلب سوچنا ہی K2 کے سامنے کھڑا ہو کے کوئی آسان کام نہیں ہے، کیونکہ K2 ایک ایسا پہاڑ ہے، وہ ٹاپ ٹو باٹم ہی آپ کے ساتھ کھیلتا ہے. وہاں پتہ نہیں چلتا ہے کہ آپ ایولانچ کب آنا ہے، پتھر کب گرنا ہے، آپ کے پیر کب سلپ ہونا ہے. بلکہ ایک جگہ ہے بوتلنے کے بارے میں تو آپ نے سنا ہوگا، وہاں پر ایک سڑک ہے، اگر ہو سکتا ہے وہ 10 سیکنڈ میں وہ گر جائے، ہو سکتا ہے وہ 10 سال میں بھی نہ گرے. اگر وہ گرتا ہے تو میرے خیال سے پھر وہی ایک اچھی مہم جوئی کے علاوہ K2 پھر بند ہو جائے گا. اچھا ہاں اس طرح بالکل سر. کیا چیز ہے؟ بوتل نیک کی بات کر رہا ہوں. اچھا وہ آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ چاہے 10 سیکنڈ میں گر جائے یا 10 سال؟ اچھا وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے جو بوتل نیک جو جس راستے سے ابھی سر ہو رہا ہے، the toughest patch, the bottleneck، اس کی بات آپ کر رہے ہیں. بالکل اسی کا ہو سکتا ہے وہ 10 سیکنڈ میں گر جائے، ہو سکتا ہے 10 سال لگ جائے، لیکن وہ گرنا ہے. گرنا تو ہے. پیچھے سے پورا سڑک ہے، مطلب کوئی 10-15 فٹ کی ایسا سڑک ہے. تو اب وہ گرتا ہے تو پھر K2 پھر نہیں سبمٹ کر سکتے ہوں گے. بہت ہی مہم کے بعد کوئی نیا راستہ تلاش کرنا، نیا راستہ تلاش کر کے بھی ہو سکتا ہے. تو K2 بہت ڈینجرس اچھا بوٹل نیک تو ویسے بھی کہتے ہیں نا کہ وہیں پر آ کر جو سٹک ہوتا ہے وہیں سے سٹک ہوتا ہے، جو اگر وہاں تک اس نے اس کو پار کر لیا تو اس نے K2 سر کرنا آسان ہو جاتا ہے. اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے، اس کے اوپر جیسے واکنگ ہے 200 میٹر ہے، اس کے اوپر نہ آپ گر سکتے ہیں بالکل آرام سے. اچھا تھوڑا سا ہمیں بتائیں، بیکاز ہم ہمیشہ ذکر کر رہے ہوتے ہیں بوٹل نیک کا، K2 کا، لیکن تھوڑا سا بتائیں کہ کس طرح کی دکھتی ہے بوٹل نیک، کس طرح کا وہ ٹریک ہوتا ہے، کس طرح سے گزرنا ہوتا ہے، کتنا وقت لگتا ہے؟ آپ تو گلیشیئر پہ چلیے، جب گلیشیئر پہ آپ چلتی ہیں تو گلیشیئر کے نیچے سے آوازیں آتی ہے، ٹھیک ہے. اب آپ کو اندازہ ہے کہ بوتل نیک پہ جب بالکل سامنے اس طرح جاتے جا کے جب ٹریورس لیتے ہیں
تو آپ جو نیچے برف پہ چلتے ہوئے محسوس کرتی ہے وہ کانوں میں ادھر سے آ رہی ہوتی ہے اور ساتھ میں وہ ٹوٹ بھی رہا ہوتا ہے, کبھی آپ کے سائڈ سے نکلتا ہے, کبھی ہیلمٹ سے لگ جاتا ہے, یعنی بہت خوفناک ہے. اور وہ ٹائم کیا ہوتا ہے, عموماً وہ ٹائم ہوتا ہے صبح کوئی 3 سے لے کے 7 کے درمیان وہ کراسنگ کی ٹائم ہوتی ہے, اور ٹھٹھرتی سردی اور اوپر سے برف گرنا. اگر موسم خراب ہو جاتا ہے وہاں اوپر سے برف نہیں پڑتی ہے, وہ ہوا کی وجہ سے نیچے سے دائیں بائیں سے اس طریقے سے چلتی ہے. ایک جو ہوا میں صرف گلیشیئر کی ہوا بتاؤں تو جب وہاں پہ ہوا چلنی شروع ہوتی ہے تو وہ یہ ہوا نہیں ہے جو آپ یہاں پہ فیل کرتے ہیں, وہ ہوا ہے کہ جہاں پہ آپ اپنا باڈی ویٹ آپ کو مینٹین کرنا پڑتا ہے, اور اگر آپ مینٹین نہیں کریں اور آپ کسی کارنر پہ ہیں تو آپ خدا نخواستہ کسی حادثے کا شکار ہو سکتے ہیں. وہ جو ہوا ہے اس میں واقعی وہ آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کا سٹیمنا ہے اینڈ یو ہیو ٹو ہولڈ سم تھنگ, وہ اتنی تیز ہوتی ہے. اور میں وہی امیجن کر رہی ہوں کہ آپ اور پیک پہ جاتے ہیں, سو جسٹ امیجن کہ کتنا مشکل ہوتا ہوگا اپنے آپ کو کیری کرنا, اکوپمنٹ ہے آپ کے ساتھ. بس آپ کا مشن کے سامنے اول اللہ کی ذات کے علاوہ اور کوئی بھی یاد نہیں آتا ہے وہاں پہ. ایون آپ کے بچے, ماں باپ, رشتہ دار, بہن بھائی, کسی کو بھی یاد, کوئی بھی یاد نہیں آتا ہے. بس آپ کے ساتھ آپ کے رب آپ کے ساتھ ہے, چاہے وہ کسی بھی مذہب سے ہے, کسی بھی اس سے ہے, ہر کوئی بس اپنے حساب سے اپنے رب کو یاد کر رہا ہوتا ہے, اور اپنے مشن کے علاوہ دوسری کوئی بات ایک دوسرے سے کر بھی نہیں سکتے. اپنے ساتھ جو ساتھی ہوتے ہیں اوپر جا کے سمجھ میں نہیں آتا ہے کہ ہمارے ساتھ جو آگے پیچھے تھا وہ کدھر ہے. ٹھیک ہے, آگے کیم 4 میں پتہ چل جاتا ہے کہ یار آپ نے کس ٹائم پہ سبمٹ کی ہوئی ہے. اگر تصویر میں ساتھ ہے تو ٹھیک ہے, ادروائز نہیں پتہ چل جاتا ہے. میرا ایک دوست ہے اشرف ستپارہ, یہاں آیا بھی تھا پچھلے دنوں میں, تو ہماری عموماً میں اس کے ساتھ مذاق بھی کرتا ہوں. میرے پاس 2 موبائل تھے, اس کا ایک موبائل جو ہے وہ کیا کہتے ہیں چارج نہیں تھا. میں آن ایئر کہہ رہا ہوں, شاید اس کو اور بھی برا لگے. تو میں نے اس کو موبائل دیا, دے کے میں نے کہا کہ یار اس طرح کر لو, آپ تصویریں کھینچ کے میرے پاس 2 منٹ راستے میں, اگر آپ میرے سے پہلے جاتے تو آپ مجھے موبائل واپس کر دینا. ٹھیک ہے, اوپر گیا, واپس کب ہم نے ایک دوسرے کو کراس کیا, نہ اس کو پتہ چلا نہ مجھے پتہ چلا. تو اب میرے پاس جو موبائل تھا میں نے اب گلے میں ڈالا ہوا تھا. اب مجھے ایسا لگا کہ میں نے موبائل کہیں پہ وہ لوز کیا ہے نا, پھر ٹینشن میں نے ہاتھ اس طرح کیا تو وہ ڈوری مجھے نظر آئے, اندر سے موبائل نکالی, تصویریں ورنہ نہ لے پاتا. نیچے آ کے اس سے پوچھا یار آپ نے مجھے موبائل نہیں دیا, کہتے یار مجھے ایسا لگا کہ آپ راستے سے واپس چلے گئے, نظر ہی نہیں آئے. اور ماسک لگائی بھی تھی تو پتہ ہی نہیں چلا کہ مطلب. اچھا, جب آپ اوپر جا رہے ہیں کچھ لوگ نیچے اتر رہے ہیں, بالکل ساتھ ساتھ ہوتا ہے اسی طرح, بالکل اسی راستے سے اتر رہے اسی راستے, ایک ہی رسی ہے, لیکن گپ شپ نہیں لگتے. کس کے پاس ٹائم ہوتا ہے گپ شپ لگانے کے؟ وہ ہوتا ہے جیسے آپ یہاں پہ نارملی کسی راستے پہ چل رہے ہو, جائیے گا چائے شائے پی کے پوری جو پارٹی ہوتی ہے نارملی اتر کسی راستے پہ جیسے ٹریل 5, کچھ لوگ اتر رہے ہیں کچھ لوگ جا رہے ہیں اوپر, تب اس ہاں بھائی سناؤ کیا حال چال, ٹھیک ٹھاک, اچھا کتنا راستہ رہ گیا, یہ وہ اور سنا جگہ ٹھیک ٹھاک ہے. میں نے یہ کہا کہ K2 میں کیا چکر تھا, آپ اتر رہے تو آپ پوچھتے بھی نہیں کچھ, کوئی تھمز اپ, کوئی اشارہ, کچھ بھی نہیں. اچھا, ٹریل 3 میں اگر کوئی تھکا ہوا بندہ اس سے پوچھے تو اس کو کتنا غصہ آ رہا ہوگا. واقعی میں وہاں پر وہی حال ہوتا ہے, غصہ آ رہا ہوتا ہے, بولا نہیں جا رہا ہوتا. بالکل. اچھا, کسی کو ایسا ہوا آپ کے ساتھ کہ کسی کو انکریج کر رہے ہوں, کوئی تھک رہا ہو, یا کسی کو بیک اپ کر رہے ہو کہ حوصلہ دے رہے ہو کہ آپ کر سکتے ہیں, کوئی ٹائم ہی نہیں ہے کسی کو حوصلہ دینے کا, نہ ٹائم ہے نہ کسی کو کرنے کی ٹائم نہیں ہے. ہر بندے کا اپنی پڑی ہوئی ہے. اگر آپ کے ساتھ کام کرنے والا کوئی بندہ ہے تو آپ اس سے بات کر سکتے ہیں, ادروائز کسی کے ساتھ کوئی کیا کر رہا ہے اس کے ساتھ کوئی لین دین نہیں ہے. ایون مطلب ڈیتھ زون کے اندر جب چلے جاتے ہیں تو پھر وہی بات ہے, آپ ایک کنیکشن اوپر ہے, دوسرا آپ کے کام کے ساتھ ہے, اور کچھ بھی نہیں ہے. تیسری آپ کے کھانے پینے کی کوئی چیزیں ہیں تو وہ آپ نے سنبھالنی ہے. دل کرتا ہے K2 پہ جب جا رہے ہیں, ایک تو بھوک والا ایلیمنٹ بھی میں نے سنا کہ اس طرح کی بھوک نہیں لگتی, لیکن ذرا آپ کا پیشن ہوتا ہے, آپ کو بس ہوتا ہے کہ آپ نے سبمٹ کرنا ہے. لیکن پھر بھی کوئی فوڈی بندہ بھی ہوتا ہے نا, دل کرتا ہے میں یہ بھی رستے میں کھا لوں, وہ بھی کھا لوں, ایسا ہوتا ہے. فوڈی بندہ کھا لیتا ہے. عموماً یہ ہوتا ہے کہ متلی سی ہوتی ہے, مطلب جو پھر وہی ٹریننگ کی بات کروں, پچھلے سال ہی مجھے پتا چلا کہ مطلب وہ جو سمٹمز جو ہوتے ہیں اس کی جب وہ ہو تو یہ کرنا ہے, اس طرح کام کرنا, ہاں کیا کرنا ہے, تو اس کو ہم پہلے اگنور کرتے رہے. اب لیکن تھوڑی اویئرنیس آ گئی, ابھی اویئرنیس آ گئی ہے, تو
وہ सिम्टम्स जब आते हैं तो जैसे पानी की नीड है तो सर में दर्द है तो पानी की नीड है तो आपने पानी ज़्यादा पीना है. फिर खाने की इसी तरीके से जब चीज़ें करते रहते हैं तो बस साथ साथ. तो बेसिकली हाई एल्टीट्यूड सिकनेस की बात कर रहे हैं कि उसकी ट्रेनिंग देना बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जब हाई एल्टीट्यूड सिकनेस आपको हो रही होती है आपको नहीं पता चल रहा होता कि आपके साथ क्या हो रहा है. कुछ लोग पेल हो जाते हैं, कुछ को नोजिया शुरू हो जाता है, कुछ को सर दर्द शुरू हो जाता है. तो कुछ ऐसी चीजें भी बाज़-औक़ात लोग कर जाते हैं जो कि उस दौरान आपको नहीं करनी होती. आपको बड़ा केयरफुल रहना होता है कि ये स्टेप आप ले सकते हैं और ये स्टेप आप नहीं ले सकते. अक्सर शुएब हमने ये देखा है कि लोग अगर जाते हैं, कुछ हवा लगी, एकदम टोपी उतार दी और कुछ ऐसा खा लिया या ऐसा कुछ कर दिया, सो उससे भी हम देख रहे होते हैं कि वापस आके आपकी ब्रेन में कॉम्प्लिकेशन और खुदा ना खास्ता कॉमा तक भी लोगों को मैंने देखा है कि ऐसी सिचुएशन तक लोग पहुंच पा रहे होते हैं. सो ये ट्रेनिंग आप बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं कि जो भी जाता है उसकी ट्रेनिंग होना इंपॉर्टेंट है. वो आपके पास सर्टिफिकेट हो एंड देन आपको लाइसेंस इश्यू किया जाए उस सर्टिफिकेट की बेस पे, बिल्कुल देन आपको आगे जाने दिया जाए. बिल्कुल ऐसे, क्योंकि हमारे पास इदारे नहीं है इस मुल्क के अंदर. अल्पाइन क्लब है हमारे पास. जब अल्पाइन के पास हम बात करते हैं तो वो कहते हैं टूरिज्म वालों से बात कर ले. टूरिज्म से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि आपका इदारा है, अल्पाइन से बात कर ले. हम यहाँ फंसे वही बात है कि जाहिर सी बात है कि बेहतरी की बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके ऊपर भी जिम्मेदारी आती है कि आप अगर जा रहे हैं तो यू शुड बी रिस्पॉन्सिबल इनफ कि आप उस तरीके से अपनी ट्रेनिंग लेकर आप आगे जाए. भाई साहब थोड़ा सा और भी हमें ये भी एजुकेट कीजिएगा कि कितना टाइम लगता है या पर्सन टू पर्सन वेरी करता है कि कौन कितने टाइम या डिफाइंड होता है कि ये टाइम लगना ही लगना है बेस कैंप से K2 सर करने. टोटली एक्सपीडिशन का जो पाकिस्तान के अंदर जो टाइम है वो 45 डेज तो हर एक्सपीडिशन रखता है. 45 डेज रखता है. उसके अंदर आजकल तो बड़ा मतलब ज़बरदस्त भी आप कह सकते हैं. स्पीड वाले भी आ गए. एक बंदे ने 12 घंटे में K2 समिट किया बेस कैंप से बेस कैंप तक. बेस कैंप से समिट 12 घंटे में किया इस साल. अच्छा. हाँ स्पीड पॉसिबल है ये. हाँ किया ना उसने. एक अंग्रेज था उसने किया. उसका नाम मेरे जहन से निकल गया. बेस कैंप से समिट तक 12 घंटे और वापस कितनी देर में आया फिर? वापसी का मुझे नहीं पता. लेकिन ये जो 12 घंटे की बात है नॉर्मली इसमें कितने दिन लगते हैं? 4 दिन लगते हैं. ओके 4 दिन नॉर्मल लगते हैं. 3 से 4 दिन एक एवरेज टाइम है किसी माउंटेनियर के लिए टू समिट K2 फ्रॉम बेस कैंप टू द पीक. लेकिन उन्होंने 12 घंटे में किया है. वाओ. अच्छा क्विकली हम आते हैं अब आपके नेक्स्ट एक्सपीडिशन पे जो माउंट एवरेस्ट का आपका प्लान है. क्या हर्डल्स है इस वक्त आपको उसमें नजर आ रही हैं? अभी डिफरेंट इदारों से मेरी गपशप चल रही है. प्राइवेट जो कंपनियां हैं उनसे मेरी गपशप चल रही है. तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह किसी तरीके से अब जब मैं यहाँ आया हूँ तो कामयाबी इंशाल्लाह मिल जाए और इंशाल्लाह मैं अगले महीने निकल जाऊँ. दोबारा कभी सोचा है K2 दोबारा सर करने का? डेफिनेटली हमारा काम ही है कि इंशाल्लाह करते इंशाल्लाह. अच्छा मैंने मुझे लगा कहेंगे नहीं मैं एक बार कर ली मैं दोबारा नहीं जा रहा. अक्सर ऐसे होता है कहते हैं एक बार कर लिया अब नहीं जा रहा दोबारा. भाई साहब बहुत शुक्रिया एंड ऑल द बेस्ट. जितना आपने काम किया है माशाल्लाह यू आर मेकिंग पाकिस्तान प्राउड. और अभी जो माउंट एवरेस्ट का आपका प्लान है इंशाल्लाह उससे में आप कामयाब करेगा. हमें एक ब्रेक की तरफ बढ़ना है. ब्रेक से वापस आएंगे. रहिए हमारे साथ. सेंसोडाइन रैपिड एक्शन सिर्फ 60 सेकंड्स में आराम देता है. मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन का रोजाना बाकायदगी से इस्तेमाल. पेशेंट्स वापस आके बताते हैं इट वर्क.
सेंसोडाइन रैपिड एक्शन सिर्फ 60 सेकंड्स में आराम देता है। मैं रेकमेंड करती हूँ सेंसोडाइन रैपिड एक्शन का रोजाना बाकायदगी से इस्तेमाल। पेशेंट्स वापस आके बताते हैं इट वर्क्स। वेलकम बैक टू राइजिंग पाकिस्तान में आपको कहेंगे खुश आमदीद। और अब जरा एक सितारे की बात करते हैं जो कि इस वक्त हमारे स्टूडियो में उतर चुका है मतलब कि आ चुका है। और आप सब, हम सब, हमारी बचपन की बहुत सारी यादें, 90s के बच्चों की बहुत सारी यादें, पुराने लोगों की बात नहीं कर रहे हम, 90s के बच्चों की बहुत सारी यादें जो मैं 70 था नहीं चले। आपने वो ड्रामा ऑब्वियसली जरूर देखा होगा, आपने बहुत अच्छा समझ के देखा होगा। मुझे एक्चुअली बहुत कुछ झलक उसके सिर्फ याद है। मारियो तो जो मुझे बिल्कुल याद है। एग्जैक्टली। सो वो मुझे ऑनेस्टली मुझे आई डोंट रिमेम्बर द स्टोरी बट आई स्टिल रिमेम्बर द कैरेक्टर। अब देखिए ये एक कैरेक्टर की जीत होती है कि इतने अरसे के बाद आपको उस ड्रामे की स्टोरी याद हो या ना याद हो, लेकिन आपको वो कैरेक्टर अभी भी आपके माइंड में उसकी झलक हो। सो ये एक बेहतरीन अदाकार का काम होता है या अदाकारा का काम होता है। सो आज ही एक आप समझ गए होंगे मैं किन की बात कर रही हूँ। असद मलिक हमारे साथ मौजूद हैं। बड़ा गैप लिया इन्होंने, लेकिन गैप के बाद अब एक प्रोजेक्ट भी किया इन्होंने जो कि बड़े जबरदस्त, उसमें भी एक्टिंग नजर आई। बट जब भी पूछो क्यों गायब थे, वो कहते हैं जी मैं पीएचडी कर रहा था तो वो कर ली ना, तो वापस आ गए। तो असद जरा गपशप करते हैं फिर वो जो कम बैक है ये कैसा था। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं असद? वालेकुम सलाम, मेरी तरफ से भी सबको सलाम। ठीक था, वाज नाइस। 4 साल के बाद कैमरा फेस किया था, आई रियली एंजॉयड इट। मुश्किल हुई कुछ? बिल्कुल ही मुश्किल बिल्कुल नहीं हुई। मेरे पहले दिन मुश्किल नहीं हुई। मेरी जिंदगी का पहला शॉट ओके शॉट था, माशाल्लाह, पहला शॉट। एंड दैट वाज इन बैक इन एंड ऑफ 89। ओके, दैट्स नाइस। 89 और पहला शॉट, वो कहते हैं फ्लॉलेस, माशाल्लाह। मारियो कौन से ईयर में? मारियो वाज 98। 98। आई वाज 3 years old एट दैट टाइम। तो मैं वही बात कर रही हूँ कि मेरे माइंड में, अच्छा तो छोटे बच्चे की, तो मैं यही बात कर रही हूँ, वो कैरेक्टर जो है ना उसकी जीत यही होती है कि कुछ ना हो वो कैरेक्टर आपके जहन में ना। वो एक एलियन था जो आता है और बच्चों की हेल्प करता है, लाइक उसके फ्रेंडली होता है और सबकी पॉजिटिव काइंड ऑफ एलियन। अच्छा YouTube पे भी अभी है अवेलेबल, राइट? तो आज के बच्चे उस ड्रामे को जरूर देखें, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। बड़े भी देखें, फील करें उसको एक दफा दोबारा। यार बड़े अब कहते हैं हमें इंटरेस्ट नहीं है, हम क्यों बच्चे वाली चीजें देखें, वो दौर बड़ा बदल गया है ना। मेरे सामने अभी भी कोई क्लिप आया वाला जिन का या किसी और ड्रामे का, तो मैं देखता हूँ, मैं तो एंजॉय करता हूँ। ठीक है, पूरा ड्रामा ना सही, लेकिन क्लिप्स तो आप देख रहे हो, आप एंजॉय कर रहे हो। सही बात है। वैसे सोशल मीडिया पे ना क्लिप्स जो आ रहा होता है, हम अपनी टीम से भी कहते हैं इसके क्लिप्स एंड ड्रामास के करें तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा, कोई मुश्किल फेस नहीं की, कोई स्टोरी देखी, क्या किया, थोड़ा बताएं। स्टोरी देखी थी तो वो उसको मुझे अच्छा लगा। वो रोल बिल्कुल इंडिपेंडेंट था, वो उसका अपना एक ट्रैक था। कहीं कहीं वो लोगों के साथ इंटरेक्ट भी कर रहा है, बट उसका बेसिकली अपना एक ट्रैक था, तो इसलिए मुझे वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट था, वो अच्छा लगा। और आई रियली एंजॉयड डूइंग दैट। मेरे मतलब का था रोल। बीच में कुछ स्क्रिप्ट्स आए थे, अब ऐसा भी कोई मैंने अपने ऊपर शजरे ममनुआ नहीं कर लिया था उसको। कुछ स्क्रिप्ट्स आए थे, लेकिन वो 3 तो ऐसे थे कि वो तो काबिले गौर ही नहीं थे। एक था कुछ बेहतर था, बट उसमें भी एक लड़का होता है, वो कहीं कराची से आ रहा होता है, उसकी फ्लाइट मिस हो जाती है, फिर उसको ट्रेन लेनी पड़ती है। तो ट्रेन में उसका आई कांटेक्ट होता है, किसी लड़की फैमिली की होती है, उसको अच्छी लगती है, तो कहता है यार फेयर नहीं चलाना, मैंने रिश्ता करना है। वो उसके घर में उसका मुल्तान को उसने जाना होता है। राइट। मुल्तान में जब वो उतरते हैं और लड़के को पीछे भेजते हैं अपने कजन को, इसको पता करके आओ, रिश्ता भेजता है, रिश्ता कबूल हो जाता है। लड़की का जो कजन होता है वो उसको बचपन से बहुत चाहता है, तो वो जर्सी में आके उस लड़के को मार देता है। तो उसका बड़ा भाई फिर सबसे बदला लेता है, वो खादम था। मैंने कहा यार सुल्तान एलान को गरीक अहमद फरमाया, बहुत बड़े आदमी थे, लेकिन मैं नहीं बन सकता वो इसलिए मैंने। किस तरह के कैरेक्टर आप नहीं करते जो आप स्ट्रेट अवे इनकार कर देते हैं कि नहीं मुझे नहीं करना? ये सब्सटेंस होना चाहिए बस, उसके अंदर कोई भी हो, इट डजंट रियली मैटर। मतलब उसके अंदर सब कोई ऐसे का मैसेज हो, सोशल इश्यूज के ऊपर अगर हो तो बहुत ही प्रेफरेबल है। अदरवाइज कोई एंटरटेनमेंट के हवाले से भी अगर हो तो उसमें भी कोई ना कोई ऐसा मैसेज होना चाहिए कि मतलब खाली आपने एक्टिंग कर ली और आपने पैसे कमा लिए। आई डोंट थिंक दिस इज रियली
इनफ आपको सेटिस्फेक्शन देने के लिए. अच्छा वैसे अब जितने एक्टर होते हैं वो सोशल मीडिया पे जब आते हैं वो कहते हैं हम एक्टिंग से तो हमारा गुजारा ही नहीं होता. अगर आप प्रोजेक्ट कर भी रहे होते हैं तो एक्टिंग के पैसे इनफ नहीं होते उनके लाइफस्टाइल को मेंटेन करने के लिए. सो ज्यादा जो ब्रांड एंडोर्समेंट्स जो होती हैं वो आ रही होती हैं उनके थ्रू वो पैसे अर्न कर रहे होते हैं जो बाय प्रोडक्ट साथ होता है. अच्छा मेरे लिए इतना कोई वो ये चीज़ मैटर नहीं करती. बहुत से लोग हैं जिनके साथ मैंने काम किया और उनमें से ज़्यादातर के अभी तक मेरी ड्यूज मुझे लेने हैं उनसे उनकी तरफ से. बट इट डजंट बॉदर मी क्योंकि मेरा काम कोई दूसरा साथ चल रहा है. तो अच्छा मैं यही बोल रही थी कि इट्स बिकॉज यू आर फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट, मतलब प्रोबेबली इस पर्सपेक्टिव से कि ड्रामा पे डिपेंडेंट नहीं है आप. इससे कोई प्रॉब्लम नहीं. अदरवाइज ये मसला है फिर ये पेमेंट्स वाला. देखें जो लोग मार्केट की ज़बान में अगर कहें बिकते हैं जिनका नाम बिकता है इनके हिसाब से या जो लॉबिंग का हिस्सा बनते हैं. लॉबिस्ट तो अब हो गई है ना, तो इसलिए मैं किसी लॉबी में नहीं हूँ. ठीक है. मैं किसी को चाहिए हूँ तो मुझे बात कर सकता है और अगर मुझे रोल पसंद आता है वो मैं करने के काबिल है तो ठीक है, गुड इनफ. लेकिन अगर यहाँ लॉबिंग में वो फिर अपना लॉबिंग से क्या मतलब है? लॉबी मींस व्हाट? एक ग्रुप बना हुआ है इधर, एक ग्रुप बना उधर, 3-4 ग्रुप एक्टर्स का भी, डायरेक्टर्स का भी. हाँ डायरेक्टर्स जो उनको उनके साथ ही काम कर, इसमें कोई हरज भी नहीं है बेसिकली. उनका कंफर्ट जोन है. कंफर्ट एग्जैक्टली. वो समझते हैं एक दूसरे की जरूरियात का ख्याल, मुश्किलों का ख्याल रखते हैं. तो इसमें लेकिन काम सफर हो रहा है इसकी वजह से. काम सफर. जिनको काम करना आता है वो काम नहीं कर पा रहे हैं. क्यों? कि वो किसी के साथ जाके जी हुजूरी नहीं कर सकते. अब मेरा तो अल्लाह का शुक्र, जैसे लाइक आई सेड, आई डोंट हैव एनी प्रॉब्लम, नथिंग एट ऑल, अल्हम्दुलिल्लाह. लेकिन जिनको है वो क्या करें, वो ज़ाहिर फिर काम नहीं कर पाएंगे उस तरीके से. अच्छा क्या आपके वार्डरोब में ज्यादा ब्लैक ही है? बिकॉज जिस तरह का आज आपने ड्रेस, बिकॉज लास्ट टाइम मुझे लगता है जब हमारे एक और शो पे हमारी मुलाकात हुई तो यू वर वेयरिंग ब्लैक आई गेस, तो ज्यादा ब्लैक ही मेरा ख्याल है आप पहन रहे हैं. फॉर अ फैक्ट ब्लैक है. ब्लैक में असल में आपकी बहुत सी खामियां जो हैं वो दब जाती हैं, स्पेशली अगर आप ओबेसिटी का शिकार हैं. यहाँ ऐसा कोई मसला नहीं है, मुझे वैसे ही ब्लैक पसंद है. हाँ, आप तो बड़े जिम फिट हैं. अल्हम्दुलिल्लाह. मैं तो कोई मसला ही नहीं है. लेकिन ये कि बहुत से लोगों के लिए ब्लैक प्रेफरेबल इसलिए होता है कि उसमें बहुत सी चीज़ें छुप जाती हैं और गर्मी में अक्सर लोग अवॉइड करते हैं क्योंकि फिर ये एब्जॉर्ब करता है हीट को. और अभी मैं सोच रहा था आज कुछ और करने का. एक इसी तरह की एक और शॉल है, दैट इज प्रोबेबली मस्टर्ड. ओके. और शूज भी इसके साथ मस्टर्ड थे. ठीक है. मैंने कहा यार वो बड़ा अजीब सा हो जाएगा. नहीं वो भी अच्छा लगता और ये भी अच्छा लग रहा है. नहीं वो वाकई अजीब हो जाता. आई एम जस्ट इमेजिनिंग कि मस्टर्ड शॉल तो ऑब्वियसली थोड़ा सा ऑफ चला जाता. ग्राउंड्स आसपास की हो ना, हाँ. जैसे ब्राउन हो जाता तो उसके साथ चल जाती. उसके साथ अच्छा लगता. ऑल टुगेदर एक ब्लैक के साथ या तो व्हाइट हो, बिल्कुल ही कंट्रास्ट में. दैट्स ट्रू. वैसे इससे ये थोड़ी समझ आ रही है मुझे कि फैशन सेंस भी है और फैशन का शौक भी है कि जो ट्रेंड्स हैं कम से कम उनको फॉलो करते रहे. लोगों को देख देख के जो समझदार लोग हैं उनको, और फिर कुछ अपनी भी जरा आंखों को भी जो अच्छा लगे. किसको फॉलो करते हैं समझदार लोग? कौन है इंडस्ट्री में? ऐसा कौन है जिसकी फैशन सेंस आपको? मैं किसी को फॉलो नहीं करता, लेकिन मैं देखता हूँ, सबको देखता हूँ, फिर मुझे जो लगता है ये चीज समझ में आ रही है तो मैं कर लेता हूँ. हालांकि कोई ऐसा एक्टर जिसको देखकर आपको ये लगता है कि ही इज हैविंग गुड फैशन सेंस, अच्छा कैरी करता है? हाँ, नए जो इस वक्त एक्टर्स हैं आजकल तो सभी समझदार हैं. फॉर अ फैक्ट सभी समझदार हैं. ओके. मैं इसमें ये मजाक से नहीं कह रहा. राइट. आई मीन इट कि सब समझदार हैं. अवेयरनेस इतनी बढ़ चुकी है सोशल मीडिया के थ्रू भी, और फिर गूगल अंकल तो नहीं अच्छी. और ये अच्छी बात है. देखिए स्टाइलिंग सेंस है. आप स्टाइलिस्ट को हायर नहीं करना पड़ता. दे नो कि उन्होंने गूगल करना है क्या चीज उनके ऊपर पता है क्या उन पे सूट करता है ना. एट द सेम टाइम आप कैरी कैसे करते हैं तो मैटर करता है. चीजें बहुत अच्छी होती है, आर्टिकल्स अच्छे होते हैं, बट आप कैरी नहीं कर पाते. समटाइम्स ये हो जाता है. अच्छा अभी इस वक्त जो रूटीन है थोड़ी इस पे मैं बात करूंगा. जिम पे कितने घंटे लगा देते हैं? अपनी फिटनेस पे कितने घंटे लग जाते हैं? 2 से 2.5 घंटे जिम में मेरे डेली 2.5 घंटे सिवाय संडे के. बिकॉज कभी 2-3 हफ्ते में मैं 2 छुट्टियां भी कर लेता हूँ क्योंकि मसल की रिकवरी के लिए भी उसको टाइम चाहिए होता है. लोग समझते हैं कि आपने एक्सरसाइज की है करी जाओ उसको मसल का जो, क्योंकि जब उसमें ब्लड इन्फ्यूज होता है इतनी तेजी से और फिर आप उसको पंप कर रहे होते हैं तो जो टिश्यूज अंदर से ना वेयर एंड टेयर हो रही, मतलब टूट फूट रहे होते हैं. तो फिर ऑब्वियसली में ब्लड जाता है, ऑक्सीजन मिलती है, सारा कुछ जाता है. फिर उसके बाद अब टिश्यू बिल्डर्स जैसे प्रोटीन्स खाते हैं, हाई प्रोटीन्स खाते हैं या मतलब अच्छे कार्बोहाइड्रेट्स जैसे कि अच्छे
اچھے کاربوہائیڈریٹس میں 3 چیزیں جو میرے استعمال میں سب سے اچھے دنیا کے کاربوہائیڈریٹس میں سمجھتا ہوں, سویٹ پوٹیٹوز, اس کے بعد بنانس, پھر پوٹیٹوز, ٹھیک ہے جی. باقی روٹی توبہ خیر اس کو جب تک چھوڑنے نہیں ہے وہ آپ کے جسم سے نکلتے نہیں ہیں. روٹی چھوڑ دی آپ نے؟ نہیں چھوڑی نہیں ہے. میں مطلب ایکسرسائز میری انٹینسٹی اتنی زیادہ ہے کہ مجھے کچھ میٹر نہیں کرتا, ڈائٹ کرنی ہی نہیں پڑتی. اور مجھے کون سی کوئی کمپٹیشنز لڑنے ہیں, تو ہاں تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ مجھے چاہیے کیا, اس حساب سے جو مجھے چاہیے. آئی نو آئی بین نوئنگ فار اے لاٹ آف ٹائم, تو میں اسی حساب سے چلتا ہوں. تو 2 گھنٹے لگتے ہیں, تو 2 چھٹیاں کبھی 3 چھٹیاں, ایک تو کنفرم ہے, ایک تو مینڈیٹری ہے. What irritates you generally? The list goes on and on. لیکن irritation ٹاپ پہ کیا ہے جو چیز سب سے زیادہ جو برداشت نہیں ہوتی, کوفت آتی ہے جس سے؟ سگریٹ. اوکے. میرے ساتھ بیٹھ کے کوئی کچھ بھی کر لے, پی لے, کھا لے, حلال حرام ڈزنٹ میٹر, سگریٹ نہ پیے, بڑی مہربانی اس کی, جا کے باہر پیو. پیغام مل گیا سب کو. ہاں کچھ بھی کر لیں, سگریٹ نہ پیے بھائی. میرے گھر میں کوئی سگریٹ نہیں پی سکتا, میرے فرینڈس پیتے ہیں. کوئی ایسا کریکٹر جو کہ آپ کو ابھی بھی یاد بھی ہے بہت زیادہ, اور کبھی آپ کو وہ کریکٹر دوبارہ آفر ہو تو آپ اس کو کرنا چاہیں گے کہ میں اس کو مزید بہتر طریقے سے میں ریلیو کروں اس کریکٹر کو؟ مجھے تقریباً سارے ہی یاد ہیں. ایک جو میرا 96 میں ایک آیا تھا پل دو پل, اس میں آئی واز ڈاکٹر شہریار, اور اس کے بعد 98 میں ہم نے کیا تھا جانے انجانے ماریشس میں, وہ بھی حسین آپا کے لکھا ہوا تھا. پل دو پل بھی حسین آپا کے لکھا ہوا تھا. اور اس کے بعد ایک میں نے کیا تھا زیبا بختیار صاحبہ کا, اور اس کا نام تھا موم. اس میں میرا جو کیریکٹر تھا دیٹس مائی موسٹ فیوریٹ. وہ ایک سندھی وڈیرے کا تھا. مطلب وہ اس کا گراف اس طرح سے بنتا تھا, یوں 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 یوں, سندھی وڈیرے, یہ والا گراف تھا ہی نہیں اس کے اندر, یا ادھر یا ادھر. اوکے, پولز اپارٹ. پولز اپارٹ. اب چونکہ آپ کا فیوریٹ بھی تھا, اور ذکر کرنے کا کوئی ڈائلاگ یاد ہے اس کا؟ اسی طرح 2 ایسے ڈائلاگ جو کہ بالکل ایک یہاں کا ڈائلاگ نہیں یاد. اچھا اوکے. مجھے اس کی کا مینرزم یاد ہے, لائک وہ جیسے اپنی بیوی کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے, بیوی ناراض ہو کے گئی ہوتی ہے, تو بازار میں وہ مل جاتی ہے اس کو مال میں. اوکے. تو اسے پوچھتے کیا کر رہی ہے تو یہاں, تو کہتے ہیں, وہ بتاتی ہے, وہ ڈر جاتی ہے, تو کہتی ہے میرے پاس مت آنا, فضا تھی وہ, میرے پاس مت آنا, میں پولیس کو بلا لوں گا. حل پولیس کو بلائیں گے, اس طرح کا. اور پھر جب خوش ہوتا ہے تو گانے بھی گاتا ہے اسی کے ساتھ بٹھا کے. اچھا, اسے پیار آتا ہے تو گانے گانے شروع کر دیتا. بہت ہی مزے کا کیریکٹر تھا وہ. اس میں گانا گایا تھا آپ نے خود؟ ہاں, گاتے ہیں, یاد ہے آپ کو؟ سندھی گانا تھا, یاد ہے, بہت ہی فنی گانا ہے. یاد ہے؟ ہاں ہاں, سنائے نا. وہ کسی بات پہ خوش ہوتا نا, تو کوئی بات کہتی ہے, وہ کہتی ہے کہ میں آپ سے بہت ڈرتی ہوں, لیکن کبھی کبھی آپ اتنے وہ نرم سے لگتے ہیں. کہتا ہے میں تیرے ساتھ میں کیا کر سکتا ہوں. تو وہ ہمارا ایک شاعر ہے نا, وہ کہتا ہے مجبورا عاشق مجبور ہوا بھل کے دو بھی کندھار ہو جے, سون جو سلامی ہوندو سنم جو سلامی ہوندو بھلی جو بھوتار ہو جے. مجبورا عاشق مجبور ہوا بھل کے دو بھی کندھار ہو جے, مطلب عاشق مجبور ہے چاہے کتنا بھی بڑا آدمی کیوں نہ ہو. سون جو سلامی ہوندو مطلب خوبصورتی کو سلامی ہے, سنم جو سلامی ہوندو سنم کو سلام ہے, اور بھلے جو بھوتار ہو جائے چاہے جہاں کا مرضی سردار ہو جائے تو وہ اس کو سلام ہی کرتا ہے. تو اس طرح کی, so that's why I really like this. Zeba, what a fine person, God bless her. ان سے میں نے یہ کہا, she really liked the idea, کہ کریں, تو really enjoyed working on that, really enjoyed it. زیادہ ڈرامے انجوائے کیے یا فلم بھی انجوائے کی ہے؟ فلم تو میں نے پہلے کی تھی نا, I never enjoyed it. Why? بہت ڈفرنس لگتا ہے اس میں آپ کو؟ میرے سے اب میں دیکھیں, اکثر لوگ پبلک میں آ کے کہتا ہوں مجھے جھوٹ پسند نہیں, مجھے باقی نہیں پسند. اوکے. اور میں کبھی جھوٹ نہیں بولتا, ماشاءاللہ, کیونکہ مجھے ضرورت ہی نہیں کسی چیز کی, نہ مجھے کسی سے کچھ چاہیے. تو ہاں, لیکن یہ نہیں کہ سچ بولوں تو تھپڑ مار کے بولوں, نہیں, تھپڑ کی طریقے سے, تمیز سے, محبت سے. اور جھوٹ کی ضرورت نہیں دوستی میں. تو مجھے پتا ہے کہ میں اتنا برا سا شاٹ دیکھ رہا ہوں, کہتے واہ واہ کیا بات ہے, چھا گیا. اب وہاں پہ آپ کیا کام کر سکتے ہیں.
جب آپ کو خود نظر آ رہا ہے کہ اس میں بہت سی گنجائش باقی ہے اور پھر بھی یہ کامنٹ ملے, دیٹس ونڈرفل. کہ نارملی پلیزنگ جو کامنٹس ہوتے ہیں اس میں آپ خود بھی کہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں ہاں ٹھیک ہے اچھا ہے, لیکن آپ کو خود پتا ہونا چاہیے کہ نہیں وہ اچھا نہیں ہے. میں بتاتا کبھی نہیں ہوں لیکن مجھے پتا ہوتا ہے. یہ اچھی بات, سیلف اویئرنیس سب سے بڑی بات ہوتی ہے نا, ایکسیپٹ کریں اینڈ دین آپ اویئر ہیں, تو یہی بہت بڑی بات ہے. میرے سے کسی کو شرمندہ نہیں کیا جاتا, بس اتنی سی بات ہے. چلیے ویسے اچھی بات ہے, یہ ایک اپنے ظرف کی بات ہوتی ہے. جیسے مجھے کوئی بھی کچھ کہے, جیسے ابھی خوشامد کی بات ہو رہی ہے, مجھے پتا ہے کر رہا ہے, بٹ میں کہتا ہوں میں اس کو ریسیپروکیٹ ویسے ہی کرتا ہوں کہ یار وہ ایسے کہہ رہے تو اس کا مطلب یہ ٹھیک ہے, سمجھ جاتا ہے. ہاں پتا تو مجھے ہوتا ہے. ظاہر ہے. زندگی میں جیون ساتھی کی کتنی ضرورت ہوتی ہے؟ زندگی میں جیون ساتھی کی ضرورت تو بیسکلی ہوتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ آپ اکیلے ہیں, لیکن ایک بار آپ اس فیز سے نکل کے اگلے میں چلے جائیں, پھر آپ اپنے ساتھی خود ہی بن جاتے ہیں. اپنی جو کمپنی ہوتی ہے اس سے اچھی کوئی چیز آپ کو نہیں لگتی. اچھا خطرناک سا ہی سوال ہے, بٹ آبویسلی وی وڈ لائک ٹو نو کہ ابھی تک جیون ساتھی آپ کو کیوں نہیں مل سکے؟ کیا ایسی کوالٹیز تھی جو کہ ابھی تک آپ دیکھ رہے ہیں اور وہ آپ کو کسی کمپینین میں نہیں دکھی؟ مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کچھ ہوتا ہے کہ آپ چوائس کریں آپ کو ویسا ہی مل جائے. دو مختلف گھروں سے, دو مختلف ایریاز سے, دو مختلف سکولز آف تھاٹ سے, اور آف کورس کبھی کبھی مختلف سیکٹس سے بھی لوگ آ کے ملتے ہیں. پھر وہ اپنی ہر چیز کو سنکرونائز کرتے ہیں, اس میں ان کو کمپرومائزز کرنے پڑتے ہیں, ایکسکیوز می, اور پھر بہت کچھ کرنا پڑتا ہے اس کو لے کر چلنے کے لیے. اور مجھے یہ کہنے میں کوئی آر نہیں ہے کہ لڑکیاں جو ہیں, لوگ کہتے ہیں نا لڑکیاں گھر بناتی ہیں, کوئی شک نہیں ہے ایسا ہی ہے. تھوڑے کچھ بندے بھی ہوتے ہیں جو گھر بنا لیتے ہیں, لیکن بیسکلی لڑکیاں ہی گھر بناتی ہیں. سو آپس میں مل کر کوآرڈینیٹ کرنا ایک رشتے کو لے کے چلنے کے لیے, ہاں گھر تبھی بنتا ہے نا, ورنہ تو پھر ایگزیکٹلی جو ہم ہاؤس اور ہوم میں ایک فرق دیکھتے ہیں نا کہ مکان اور گھر میں کیا فرق ہے. سو اگر ایک ہی بندہ ایفرٹ کرتا رہے تو وہ مکان ہی رہتا ہے, لیکن جب دو لوگ مل کے ایفرٹ کرتے ہیں تو وہ ہوم, وہ جس کو ہم گھر کہتے ہیں, وہ گھر بنتا ہے. تو بہت سے لوگ ہیں جو ایک ہی پارٹی ہے وہ بیچاری زور لگا رہی ہے, دوسرا اور پھر ایک پارٹی جب زور لگائے گی وہ کب تک کر سکے گی؟ ٹو بی ویری آنیسٹ, وہ مرد ہو یا عورت ہو, وہ ایک حد تک ہی آپ وہ کر سکتے ہیں. اور ڈیپینڈ کرتا ہے تھریش ہولڈ کتنا ہے. یہ تھریش ہولڈ لوگوں کا فرق ضرور آتا ہے, وہ جلدی آئے وہ بعد میں آئے. کسی کا اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ زندگی پوری گزر جاتی ہے. That's true, گزارتے ہیں لوگ. اسی لیے میں نے کہا کہ عورت ذات جو ہے نا, عورت اس کا کام ہے, اس کا کام ہے, وہ باقی گھر بناتی ہے. ایبسلیوٹلی, اس میں کوئی شک نہیں. عورتوں کو سب سے زیادہ ریگریٹ ہوتا ہے ایک عمر میں جا کے کہ میں اپنی زندگی جی لیتی, ایفرٹ 50-50 ہو جاتی تو اچھا ہوتا. 100% مجھے نہ کرنی پڑتی. ہم پہ کیوں ساری ذمہ داری ڈالی جاتی ہے؟ یہ سارا پریشر گھر بنانے کا عورت پہ ہی کیوں ہوتا ہے؟ مل کے چلے تو بڑا امپورٹنٹ ہے. کریڈٹ بھی تو آپ کریڈٹ نہیں چاہیے, آپ رکھ لیں کریڈٹ. کریڈٹ سے زندگی تھوڑی واپس آتی ہے. انہوں نے میسج کلیئر دے دیا ہے. کریڈٹ سے زندگی تھوڑی واپس آتی ہے, مل کے دو لوگوں کو بہت مشکل ہونے والی ہے, بہت مشکل ہونے والی ہے. نہیں ایک اچھی بات ہے. ایک یہ چیز بڑی اچھی ہوتی ہے کہ آپ نے ایک امپورٹنٹ بات یہ کی, ڈیمیج کنٹرول. اب کرو ڈیمیج کنٹرول. نہیں, ایک چیز واقعی ہوتی ہے کہ عورت کے اندر نیچرلی یہ چیز ہوتی ہے, ان بلٹ ہوتی ہے کہ وہ زیادہ رشتوں کو سمیٹنا بھی اس کے اندر ہوتی ہے, اور کچھ تھوڑی سی ایسی ہوتی ہے میں نہیں بھی ہوتی, لیکن وہ میسکولن بیہیویئر میں آئی ہوئی ہوتی ہے. اوکے, اچھا سر, زندگی میں ریگریٹ آپ کا کوئی ہے؟ بہت سارے ہیں. کوئی ایک ایسا ریگریٹ ہے جو میں کبھی I have to take it to my grave, بہت ہی پینفل ہے. وہ یہ کہ میرے فادر جب بیمار تھے, اصل میں وہ ساری عمر اتنے ہمیں مضبوط لگے, میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اس طرح سے چلے جائیں گے. میں کراچی میں تھا اور ان کی طبیعت بہت خراب تھی, ڈائلسس پہ تھے, اور مجھے وہ اکثر میرا بھائی کہتا تھا وہ بلا رہے ہیں آپ کو. کمٹمنٹس تھیں, اور کمٹمنٹس کی ایسی تیسی, مجھے خیال بھی نہیں تھا کہ طبیعت اتنی خراب ہے. یہ بھی پتا تھا طبیعت خراب ہے, ڈائلسس پہ جب بندہ ہوتا ہے اس کی طبیعت خراب ہے. بالکل صحیح بات ہے. لیکن میں I've always seen my father very strong and very strengthy. تو میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اس طرح سے ہو کے چلے جائیں گے. میں شوٹ پہ تھا
اور وہاں مجھے فون آیا میرے کزن کا کہ ماموں کی ڈیتھ ہو گئی. I was like shocked. Really? افسوس وغیرہ تو بات کی بات ہے. پہلے تو آپ ایکسیپٹ مطلب میں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے. پھر میں نے فوراً پھر فون کیا وہاں پہ کہ کوئی مجھے فلائٹ مل جائے. ایک ہی فلائٹ تھی اس دن, اتفاق کی بات ہے, اور وہ اوور بک تھی. نیکسٹ ڈے کی مجھے پھر ملی. میں نے وہاں پہ سیٹ پہ کسی کو بتایا ہی نہیں, میں کام کرتا رہا. اوکے. شام کو پھر obviously لیکن چیز ایسی تھی کہ میں اس کو نہیں کر پایا تھا. تو شام کو پھر میں بالکل جب میرا منہ سوجنے لگا, مطلب دوسرے والا, افسوس کے مارے, تو پھر انہوں نے پوچھا کیا بات ہے, خیریت؟ تم بول بھی نہیں رہے جس طرح سیٹ پہ ہوتے ہو ویسے ہو بھی نہیں. میں نے کہا مجھے فون آیا میرے فادر کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو کیسے خان نظامانی تھا فضیلہ کے ہسبینڈ. تو اس نے مجھے کہا کہ یار تم نے یہ کیا کیا, مجھے بتایا ہی نہیں. میں نے کہا میں نے پہلے چیک کر لیا تھا, کوئی فلائٹ نہیں تھی, ورنہ میں کہہ دیتا. پھر تمہارا کام کیوں خراب کروں جب میں جا ہی نہیں سکتا تھا. اصل ریگریٹ یہ ہے کہ میں اپنے فادر کی خدمت نہیں کر پایا. یہ کریڈٹ میرا چھوٹا بھائی لے گیا کہ آخری ٹائم پہ وہ ان کے ساتھ تھرو آؤٹ ساتھ خیال رکھنا اور یہ سارا کچھ. بس یہ ریگریٹ جو ہے وہ میں کچھ بھی نہیں کر سکتا اس کے بارے میں, کچھ بھی نہیں کر سکتا. اور میرے فادر کی میں صرف ایک بات بتاؤں گا, وہ کس طرح کے آدمی تھے, کتنے سیکریفائس اور کتنا وہ خیال رکھنے والے. میں 9th کلاس میں تھا اور مجھے اچھی طرح سے یاد ہے. تو ہم لوگ جب گھر آئے تو وہ کھانا چل رہا تھا, میں تھوڑا لیٹ ہو گیا. کھانا کھاتے کھاتے میں نے جوائن کیا. ابو کے کچھ دوست بھی تھے, 2 دوست ساتھ بیٹھے ہوئے تھے, بھائی بھی ساتھ بیٹھا ہوا تھا. میں تو ابو سگریٹ پیا کرتے تھے. اسموکرز کی عادت ہوتی ہے, جیسے کھانا ختم کیا اس کے بعد سگریٹ لگا لیتے ہیں. ان کو پرواہ نہیں ہوتی موسٹلی, ان کو بالکل سوچتے نہیں اپنا. تو مجھے وہ شروع سے بہت برا لگتا تھا سگریٹوں پہ. تو میں کھانا کھا رہا ہوں اور میں ویسے ہی بڑا سلو کھاتا تھا. کھاتے کھاتے انہوں نے سگریٹ لگایا, جو دھواں میرے ناک میں گیا, میرا سارا ٹیسٹ برباد ہو گیا. کھانا بھی میری فیوریٹ بنا ہوا تھا. میں بہت اریٹیٹ ہوا. میں نے جی کیا ہے, دیکھ رہے ہیں میں کھانا کھا رہا ہوں, چھوڑ نہیں سکتے. اسی طرح میں سڑے ہوئے لگے. انہوں نے اس طرح سے سگریٹ بجھایا, دوبارہ نہیں کبھی پیا. اوکے, دیٹ واز دی لاسٹ ٹائم. That was the last time he smoked, and just one puff, and then he extinguished that cigarette, never smoked again. مطلب انہوں نے آپ کے لیے اتنا کیا. ایسے بندے کے لیے اگر آپ نہیں ہیں تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ریگریٹ کیسا ہوگا. اور یہ ظاہر سی بات ہے کسی بھی اولاد کے لیے سب سے بڑا ریگریٹ یہ ہوتا ہے کہ وہ ماں باپ کی خدمت نہ کر سکے. میں کہوں گی کہ جن کے ماں باپ ایسا, سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, لیکن یہ میسج ضرور دینا بھی چاہیے, اور میں اس کو ہمیشہ فیل بھی کرتی ہوں کہ جن کے ماں باپ ہیں نا اور وہ ان کی خدمت نہیں کرتے, ان سے زیادہ بدقسمت کوئی نہیں ہے. آپ سے زیادہ بدقسمت کوئی نہیں ہے کہ آپ کے ماں باپ ہیں اور آپ ان کے جیتے ہوئے, ان کے زندہ وہ آپ کے ساتھ موجود ہیں, اور آپ ان کی خدمت نہیں کر رہے, اور آپ ان کو سکون نہیں دے پا رہے, آپ ان کے لیے سکون کا باعث نہیں بنا, آپ ان کی نافرمانی کر رہے ہیں. آپ سے یہ پھر ساری زندگی کا ریگریٹ ہوتا ہے جو کہ آپ کے ساتھ جاتا ہے. نہ آپ معافی مانگ سکتے ہیں, نہ آپ بات کر سکتے ہیں, نہ آپ کچھ ایکسپریس کر سکتے ہیں. اصل ان کی زندگی میں کبھی آپ نے ایکسپریس کیا ان سے کہ اب کیونکہ اس وقت جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں آپ بہت ریگارڈ بھی کرتے ہیں ان کو, آپ کو بہت پیار بھی ہے ان سے آج تک. سو کبھی ان کو آپ کہہ سکیں یہ بات کہ مجھے آپ سے اتنا پیار ہے, کبھی ایکسپریس کیا آپ نے؟ Is it because یہ جو ایک گیپ ہوتا ہے؟ The most unfortunate thing is کہ میں ایسا کبھی جاننے سوچنے کے باوجود کہہ نہیں سکا. ہمارے یہاں پہ اس طرح کا ایکسپریس کرنا کبھی سکھایا ہی نہیں گیا. اور 1-2 دفعہ میرے ابو نے مجھے حق بھی کیا. ٹرسٹ میں بہت زیادہ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتا تھا اس میں, کیونکہ ہمیں ایسا نہیں کیا گیا. تو اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے میں اپنے گھر کے جتنے بھی بچے ہیں, اپنے بھتیجے بھانجے اور بھتیجیاں بھانجیاں, سب کو میں بہت, جب چھوٹے چھوٹے تھے تب سے میں سب ان کا فیوریٹ تھا. سب سے ڈرتے بھی میرے سے تھے, ان کا فیوریٹ بھی میں تھا, بکاز میرے سب جا کے جو ان کو دل کرتا تھا وہ کھا سکتے تھے, لے سکتے تھے, خرید سکتے تھے, کچھ بھی کر سکتے تھے. بٹ یہ اسی I don't know, I'm out of words now, میں کچھ کہہ نہیں سکتا. لیکن یہ کہ
बस इतने कहूँगा. नहीं, I totally understand because वाकई हम सब लोग इससे रिलेट कर सकते होंगे. इस दुनिया में हम सबसे ज्यादा प्यार किससे करते हैं? अपने पेरेंट्स से करते हैं. वो जो अनकंडीशनल लव की हम बात करते हैं ना, वो अनकंडीशनल लव, टू बी वेरी ऑनेस्ट, ये हम सबको पता है अंदर ही अंदर, हम इसको रियलाइज भी करते हैं कि वो हमारे माँ बाप से, या माँ बाप आपसे करते हैं, या आप अपने माँ बाप से करते हैं. और ये वो मोहब्बत जिसकी हम बात करते हैं उसको कोई सवाल नहीं है. लेकिन हम अपने पार्टनर को ये बता सकते हैं कि हम उनसे कितना प्यार करते हैं, हम एक्सप्रेस करते हैं, लेकिन हम अपने पेरेंट्स को नहीं बता सकते. ये बड़ी अनफॉर्चुनेट सी बात है. वाकई अगर हम भी यहाँ बैठे हुए शोएब, अगर हम सोचते हो लास्ट में हमने अपने पेरेंट्स को कब हक किया था, एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट, जब वो अभी आकर हमें हग अगर करें तो वी विल फील अनकंफर्टेबल. अच्छा, आई थिंक इट हैपेंस. जैसे सबीन, अब आप पेरेंट्स के साथ रहती हैं ना, तो और अगर आप पेरेंट्स के साथ ना रहते हो, फॉर एग्जांपल मैं थोड़ा दूर रहता हूँ, जब आप जाते हैं तो ज़रा हम मिलते हैं, हक करके मिलते हैं. तो इसलिए मुझे, और मैं अपने भाइयों से कहता हूँ कि बल्कि देख के ना मुझे सोच रहा होता हूँ कि उनके साथ रहते हैं इनको उस तरह की कदर नहीं है. यही वाली बात होती है. हम थोड़ा दूर रहते हैं तो जब हम जाते हैं तो हम मैक्सिमम टाइम स्पेंड करते हैं उनके साथ. कदर की बात नहीं होती है वो ना, एक जो असद ने बात की ना, वो एक कंफर्ट की भी बात होती है. शायद हम अपने बच्चों को ग्रूम ही नहीं करते उस तरह से, हम वो दिखाते ही नहीं है. हमारी उठान में शामिल नहीं था. हमारी मदर के साथ तो हमारा इतना इस तरह का बॉन्ड था ही नहीं. फिर उनकी डेथ बहुत जल्दी हो गई, हम लोग छोटे थे बहुत. और फिर मेरे वालिद ऑफिस से आया करते थे दोपहर के वक्त अपने लंच ब्रेक में, घर में आकर खाना बनाते थे, खुद भी खाते थे, हमें भी खिलाते थे, और वापस ऑफिस जाते थे. ओके, दैट्स अ फैक्ट. नाइस. आप अंदाजा कर सकते हैं वो किस तरह के बंदे थे. सिंगल पेरेंट के तौर पे देखें, उन्होंने आपको रेज किया सबको. कोई मैसेज देना चाहते हैं व्यूअर्स को एट द एंड ऑफ दिस सेगमेंट? जिनके पास उनके वालिदैन हैं, अगर आप खिदमत नहीं करते तो बहुत नुकसान करेंगे. और यकीन करें, मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि मैं अपने वालिद के लिए वहाँ पे नहीं होगा जब उनको ज़रूरत होगी. इत्तेफाक ऐसा हुआ, अल्लाह की तरफ से मेरी बदकिस्मती कह लें उसको. लेकिन अगर आपको अल्लाह ने इतना खुशकिस्मत रखा है कि आपके पास आपके पेरेंट्स हैं, तो एक तो उनकी रिस्पेक्ट करें अनकंडीशनल, और दूसरा ये कि उनके लिए हमेशा दस्तबस्ता हाजिर रहें. एब्सोल्युटली अवेलेबल रहें हर वक्त उनके लिए. सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस टुडे. बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, और स्पेशली जो लास्ट कन्वर्सेशन थी, ये जो हम बात कर रहे हैं द बॉन्ड पेरेंट्स और बच्चों के दरमियान, क्योंकि ज़ाहिर है किसी भी वजह से कोई भी रिग्रेट अगर आपके दिल में ज़ाहिर है ज़िंदगी भर का होता है. बस कोशिश करें, जो असद ने भी बात की, जो सबीन आपने भी की, मैक्सिमम टाइम पेरेंट्स को दें, अवेलेबल रहें हर वक्त, नो मैटर व्हाट वो क्या कह रहे हैं, वो क्या बात कर रहे हैं. हो सकता है किसी बात पे आपकी राय मुख्तलिफ हो, इवन देन वैल्यू करें उनकी बात को, उस टाइम को एंजॉय करें. फोन से हट के, स्क्रीन से हट के, उनके सब सामने बैठते हैं, बिल्कुल इस चीज से हट के उनसे बात किया करें, उनसे कनेक्ट हुआ करें. दे नीड यू, दे नीड योर टाइम. और इसके लिए अगर आप थोड़ी सी एफर्ट नहीं कर रहे तो आप बहुत ज्यादा गलती कर रहे हैं. इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत. दोबारा मुलाकात कल करेंगे. अल्लाह हाफिज.